Rahim. Assalamu alaikum. Welcome on my YouTube channel. I hope you all are doing well. हम डिस्कस कर रहे थे जी बुक इंट्रोडक्शन टू इन्वायरमेंट जो ओपन यूनिवर्सिटी की बुक है। इसका आज हमने यूनिट 4 का रिव्यू करना है जिस यूनिट का नाम है लिथोस्फीयर। अब लिथो बेसिकली लिथो का मतलब होता है रॉकी, यानी जो पत्थर वगैरह जो भी ज़मीन के ऊपर सॉलिड चीज़ें हैं ना, माउंटेन हो गई हैं, इसमें पहाड़ियाँ हैं या पहाड़ हैं, वो सारे इस लिथोस्फीयर में हम डिस्कस करते हैं। मेजर टॉपिक्स जो है इसमें सबसे पहले तो अर्थ ज़मीन, ज़मीन का स्ट्रक्चर और कंपोजिशन देखते हैं कि इसका ढांचा किस तरह है और ये कौन-कौन सी चीज़ों से बनी हुई है। इसके अंदर क्या-क्या है, मेंटल में क्या है, कोर में क्या है, मैग्मा क्या होता है, जियोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लैंड, लैंड जो जियोग्राफिक ज़मीन के ऊपर जो लैंड है उनकी ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, अर्थ मटेरियल्स, ज़मीन के कौन-कौन से मटेरियल्स हैं, ज़मीन किन-किन मटेरियल्स की बनी हुई है और उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हैं, आयरन क्या है या मिनरल्स, फिर सॉइल एंड इट्स प्रॉपर्टीज, जो सॉइल है इसकी और प्रॉपर्टीज क्या है कि किस तरह फर्टाइल सॉइल है या फिर लूमी सॉइल है, सैंडी सॉइल है, देन सॉइल ओरिजिन जमीनी कटाव कैसे होता है, इट्स इम्पैक्ट ऑन एनवायरनमेंट और माहौल पे इसका क्या असर है। तो ये सारी चीज़ें हम इस यूनिट में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन में बेसिकली वो बता रहा है कि जो लिथोस्फीयर है ये ओरिजिनेट हुआ है ग्रीक वर्ड से, और लिथोस का मतलब होता है रॉकी और स्फीयर का मतलब होता है कि कोई भी जो रीजन है, जैसे ये एक रीजन है। आउटर मोस्ट जो सॉलिड आउटर मोस्ट शेल ऑफ ए रॉकी प्लेनेट, के रॉकी प्लेनेट जो एक प्लेनेट है, जमीन ऑफ रॉकी प्लेनेट है, तो इसके ऊपर जो आउटर मोस्ट शेल है इसको हम लिथोस्फीयर कहते हैं। तो प्रेजेंट यूनिट में हम सारी चीज़ें यही डिस्क्राइब करेंगे, जो हमने मेजर टॉपिक पढ़े हैं उन सब की चीज़ों की बात करेंगे। यही सारा कुछ इसने इंट्रोडक्शन में बताया कि हम ये डिस्कस करेंगे कि स्ट्रक्चर क्या है अर्थ का, कंपोजिशन क्या है अर्थ के ऊपर लेयर, फिर स्फीयर में कूल डाउन, फिर लाइफ कैसे सपोर्ट हुई, देन कूलर लेयर जो है जो लाई करती है जिसमें मोल्टन लावा है, ये यानी वोल्केनिक eruption वगैरह, देन विंड्स, ग्रेविटी, वाटर रन ऑफ, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। अब इस चैप्टर के जो बेसिकली हैं ऑब्जेक्टिव के, स्टूडेंट इस यूनिट को पढ़ने के बाद वो ये अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि ज़मीन की फॉर्मेशन, स्ट्रक्चर और कंपोजिशन क्या है, कैसे इसकी फॉर्मेशन हुई, इसका स्ट्रक्चर कैसा है और इसमें कंपोजिशन कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं। फिर हम डिफरेंट लैंड फॉर्म्स अर्थ पे जो है ना आइडेंटिफाई करेंगे। माउंटेन्स क्या होती हैं, प्लेन्स क्या हैं, यानी जिनको मैदान कहते हैं, प्लेटोज़, सतह मर्तफा और आइलैंड्स वगैरह जो होते हैं, जो पानी से घिरे हुए होते हैं। देन अंडरस्टैंड करेंगे सिग्निफिकेंस एंड प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल, कि सॉइल की जो है वो सिग्निफिकेंस, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है और उसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या हैं। आइडेंटिफाई कर पाएंगे टाइप्स ऑफ रॉक्स एंड मिनरल्स, के रॉक्स की कौन कौन सी टाइप्स हैं, मेटामॉर्फिक रॉक कौन से होते हैं, इग्निशियस कौन से होते हैं, मिनरल्स। देन फिर कंप्रिहेंड कर पाएंगे इन्वायरमेंटल hazard, जिसमें माइनिंग और सॉइल ओरिजिन की वजह से जो होते हैं, जिसमें अर्थक्वेक आ सकता है। देन फिर जो है ना वोल्केनिक eruption है। तो ये सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। अब सबसे पहले जो टॉपिक नंबर 1 है, सेक्शन 4.1, अर्थ। अर्थ का स्ट्रक्चर कंपोजिशन की बात करें तो बेसिकली सॉलिड कंपोनेंट ऑफ अर्थ इज कॉल्ड लिथोस्फीयर। कि अर्थ का जो सॉलिड कंपोनेंट है, यानी जो ठोस है, सख्त है, उस सारे कंपोनेंट को लिथोस्फीयर कहते हैं। और इंटरेस्टिंग है कि जी ग्राउंड अंडर ओवर फीट के हमारी पाँव के नीचे जो ग्राउंड है, हम ये सोचते हैं कि ये सॉलिड है और स्टेबल है। लेकिन ये एक इज़ अ डायनामिक स्ट्रक्चर है एंड कॉन्स्टेंटली चेंजिंग स्ट्रक्चर है। ये डायनामिक है यानी तब्दील होता रहता है। इसमें डिफरेंट लेयर्स हैं। आउटर मोस्ट और जो कूल, आउटर मोस्ट कूल लाइट वेट जो सबसे हल्की है, एंड ब्रिटल क्रिस्टल क्रस्ट, उसको हम क्रस्ट कहते हैं। कि ऊपर जो जो हमें ये रॉक्स वगैरह जिसको हम मट्टी धूल डस्ट कहते हैं ना, ये इस लेयर को क्रस्ट कहते हैं। ये लेयर जो क्रस्ट वाली है यही लाइफ को सपोर्ट करती है और इसी में प्लांट ग्रो करते हैं। क्रस्ट के अंदर जो दूसरी लेयर फ्लेक्सिबल लेयर है रॉक की, फ्लेक्सिबल होती है, जो मूवमेंट करती रहती है, लचकदार है, उसको हम मेंटल कहते हैं। मेंटल जो है वो डेंसर है, डेंसर देन द क्रस्ट है, क्योंकि क्रस्ट में हमने देखा कि धूल मट्टी भी शामिल है। कंटेन क्रस्ट में, मेंटल में जो है ना वो एलिमेंट्स ऑक्सीजन, सिलिकॉन और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। उसके अंदर सेंटर वाले पोर्शन को कहते हैं कोर। कोर जो है ना इंटीरियर ऑफ अर्थ है, ये डेंस इंटेंसली हॉट मैस ऑफ मेटल। यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है ना वो गर्म मैस पाया जाता है मेटल का। मोस्ट इसमें आयरन है जो थाउजेंड ऑफ किलोमीटर जो है ना डायमीटर में फैला हुआ है। सॉलिड इन द सेंटर, और दरमियान में से ये सॉलिड है। इमेंस मैस कोर रीजन का जो होता है वो जनरेट करता है मैग्नेटिक फील्ड जो सराउंड करता है, दैट सराउंड द अर्थ, जो अर्थ को सराउंड करता है। अब ये देखें, इसने डायग्राम में दिखाया हुआ है कि कैसे जो है ना सबसे ऊपर वाला जो पोर्शन है उसको हम इसका कहते हैं क्रस्ट, ठीक है, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो 40 किलोमीटर तक है। फिर आता है अंदर मोल्टन ब्लॉब्स। देन फिर जो है ना वो ओशनिक करंट है, रेडियस अर्थ, और अंदर जो है ना वो कोर है जिसमें आउटर कोर और इनर कोर आते हैं। तो ये बेसिकली अर्थ का था स्ट्रक्चर।
अब द क्रस्ट और जो अपर मेंटल है टुगेदर कंस्टिट्यूट द लिथोस्फीयर। और अब जो लिथोस्फीयर क्या होता है कि जो क्रस्ट वाला पोर्शन है और मेंटल को उसने दो में डिवाइड कर दिया, अपर और लोअर। तो अपर मेंटल जो है वो दोनों मिलकर लिथोस्फीयर बनाते हैं। लिथोस्फीयर की जो थिकनेस है वो तकरीबन यानी मोटाई जो है वो 20 किलोमीटर है। और ओशन जो है जो समुद्रों में इसको 50 किलोमीटर तक होता है और ओल्ड ओशनिक रीजन में। अंडर द कंटिनेंट्स द लिथोस्फीयर इज थिकर। कंटिनेंट के अंदर जो खुश्की वाली जमीन है वहां पे थिकर होता है, मोटा होता है, और वो तकरीबन 150 किलोमीटर तक होता है। सरफेस ऑफ अर्थ जो है ना बिलो द ओशंस, ओशन के नीचे यानी सी फ्लोर के नीचे द ओशनिक क्रस्ट हैव ए कंपोजिशन समवट लाइक द मेंटल। मेंटल की तरह कंपोजिशन होती है जिसमें बहुत ज्यादा सिलिकॉन होता है। कॉन्टिनेंट्स की अगर बात करें यानी जो समुद्रों के नीचे है वहां पे मेंटल में सिलिकॉन ज्यादा है, जबकि कंटिनेंट में बात करें तो ऑन द अदर हैंड थिकर होता है और लाइटर रीजन्स ऑफ क्रस्ट इन विच, और कंटिनेंट के नीचे जो है वो कैल्शियम और सोडियम पोटाशियम और एल्युमिनियम पाए जाते हैं। तो ये जो है ना कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज नीचे टेबल में दिखाई गई हैं कि क्रस्ट में जो है ना वो क्रस्ट की थिकनेस 17 किलोमीटर है और इसमें जो मीन डेंसिटी है इसकी वो 2.8 है, और मास जो है ना 0.4% है। मेंटल की जो है ना बेस ऑफ क्रस्ट 2900 किलोमीटर तक है और इसमें 4.5 डेंसिटी है, और सबसे डेंस कोर है जो 10.7 डेंसिटी है उसकी, और वो यानी मेंटल के बाद स्टार्ट होता है और 6370 तक जाता है। तो अर्थ का टोटल जो रेडियस है वो 6370 है। फिर इसमें अगर बात करेंगे कॉमन एलिमेंट कौन से पाए जाते हैं, तो आयरन सबसे ज़्यादा है 33.3% होल अर्थ में। और अगर क्रस्ट में सिर्फ बात करें तो क्रस्ट में ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा है यानी 45.2% है। फिर सिलिकॉन आता है, फिर एल्यूमिनियम है मेटल, फिर आयरन है, देन कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, सोडियम है और पोटासियम है। जबकि इधर बात करें तो ऑक्सीजन होल अर्थ में 33% आयरन है, ऑक्सीजन 29% है, और सिलिकॉन 15, मैग्नीशियम 13, निकल 2 और कैल्शियम 1 और एल्यूमिनियम 15 और सोडियम 0.2। तो ये बेसिकली इसके बारे में बताया जाता है। हिस्ट्री की अगर बात करें तो ये कहा जाता है जी कि 5 बिलियन ईयर्स ओल्ड जो है ना वो मटेरियल ऑफ अर्थ जो है ना मोर और लेस कंटिन्यूसली क्रिएटेड के बनाया गया है। जमीन का जो है मटेरियल वो तकरीबन 5 बिलियन ईयर्स ओल्ड है, और इसको मेंटेन और डिस्ट्रॉय किया जाता है फिजिकली, केमिकली, बायोलॉजिकली प्रोसेस होता है जिसकी वजह से ये टूट रहा है, बन रहा है। कलेक्टिवली तमाम जो प्रोसेस इवेलेबल जो है ना वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इसको उन सब को जियोलॉजिकल साइकिल कहते हैं। अब जियोलॉजी जियो कहते हैं अर्थ को, और उसके जो है ना वो लॉजिक स्टडी, और साइकिल जो है ना वो जो पूरा साइकिल चलता है उसके बनने और टूटने का। जियोलॉजिकल साइकिल जो है ना सब साइकिल है आगे, इज अ ग्रुप ऑफ सब साइकिल विच इंक्लूड जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है जिसको वाटर साइकिल भी हम कहते हैं, जो हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं, और आगे फिर से एक दफा डिस्कस करेंगे। टेक्टोनिक साइकिल है जिसमें प्लेट्स वगैरह टेक्टोनिक प्लेट्स की डिस्कस करते हैं, जिनकी वजह से हम ये भी कहते हैं कि अर्थक्वेक आता है वो प्लेट्स। फिर बायोजियोकेमिकल साइकिल भी आता है जिसमें नाइट्रोजन साइकिल हम डिस्कस करेंगे, और बायोजियोकेमिकल साइकिल। अब यहाँ पे हम डिस्कस करने लगे हैं जी टेक्टोनिक साइकिल। तो ये है कि जी टेक्टोनिक साइकिल के बारे में अगर बात करें तो सारे सिमिलर हैं कि इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ हमने पहले डिस्कस कर चुके हैं कि ये अर्थ का स्ट्रक्चर जो है वो कंपोज करता है, जिसमें क्रस्ट है, आउटर क्रस्ट है, इनर मेंटल है और मोस्ट इनर कोर है। तो हम फिजिकल जो और केमिकल प्रॉपर्टीज जो है इन लेयर की पढ़ चुके हैं। मेंटल ऑफ अर्थ इज इन हॉट इनफ टू मूव। जो मेंटल है अर्थ के वो इतना हॉट होता है कि वो मूव करता है। So the movement commonly called and known as tectonic processes, उन सबको टेक्टोनिक प्रोसेसेस कहते हैं। इनर जो हॉट मेटल है वो एक्सर्ट करता है enormous pressure on the outer crust। आउटर क्रस्ट पे वो प्रेशर काज करता है ब्रेकिंग ओवरलाइंग क्रस्ट इनटू द ह्यूज ब्लॉक्स, जिसकी वजह से जो क्रस्ट है वो ब्लॉक्स में जो है ना वो एक दूसरे से डिवाइड होता रहता है या मूवमेंट करता है। इस प्रोसेस को कहते हैं टेक्टोनिक प्लेट्स, जो उसके ब्लॉक होते हैं। नीचे एक बॉक्स में मैग्मा और लावा में डिफरेंस दिया गया है कि मॉल्टन और हॉट लिक्विफाइड रॉक लोकेटेड डीप बिलो द अर्थ सरफेस इज कॉल्ड मैग्मा। कि जब ये एक तो मॉल्टन होता है पिघला हुआ होता है, और दूसरा हॉट लिक्विफाइड लिक्विड टाइप होता है, जब ये जमीन के अंदर होता है तब इसको हम मैग्मा कहते हैं। लेकिन जब वो वल्केनो जब हम लावा कहते हैं, वल्केनो eruption लावा फूटता है तो एक डीप क्रैक अकर होता है अर्थ में। तो मैग्मा जो होता है वो राइजेज एंड ओवरफ्लो, वो एक ऊपर ओवरफ्लो करता है, और जब ये फ्लो करता है और क्रैक पड़ता है तो ये मिक्सली होता है स्टीम और गैस के साथ, इसको तब फिर लावा कहा जाता है। ठीक है, जमीन के अंदर हो तो मैग्मा, बाहर आ जाए तो लावा। अब ये भी हमने सुना होगा कि टेक्टोनिक प्लेट जो है ना वो मूव करती हैं, इसकी वजह से ज़मीन के सरफेस में तब्दीलियां आती हैं। तो ज़मीन का जो स्ट्रक्चर होता है डिफॉर्म होता है अर्थ क्रस्ट, और प्रोड्यूस करता है एक्सटर्नल फॉर्म सच एज ओशन बेसिन्स, कंटिनेंट्स और माउंटेन्स, और पहाड़ियाँ वगैरह बन जाती हैं या फिर कंटिनेंट्स यानी बन जाते हैं, गैप्स बन जाते हैं। तो इस तरह जो है ना ये प्लेट स्लाइड करती हैं एक दूसरे की तरफ, इन सबको अर्थक्वेक कहते हैं, जिसको हम कहते हैं कि प्लेट ने ज़मीन की जो है ना वो
उनकी मूवमेंट की वजह से अर्थक्वेक हुआ है। तो ये टेक्टोनिक प्रोसेस जो है ना, इनको कलेक्टिवली टेक्टोनिक साइकिल कहा जाता है। तो ये अर्थक्वेक का एक ये भी मॉडल है टेक्टोनिक प्लेट्स वाला, कि टेक्टोनिक प्लेट्स मूवमेंट करती हैं तो वो फिर अर्थक्वेक आता है। अब उनकी मूवमेंट के बारे में आगे 2-3 जो है ना वो स्कूल ऑफ थॉट है। हम जानते हैं कि अर्थ की लेयर जो है उनको लिथोस्फेयर कहा जाता है, 100 किलोमीटर तक थिक है, एंड लिथोस्फेयर इज नॉट यूनिफॉर्म। लेकिन लिथोस्फेयर जो है ना वो कंटिन्यूस यूनिफॉर्म नहीं है, क्योंकि सेवरल रीजन पे जो सेगमेंट्स या प्लेट्स होती हैं वो ब्रोकन डाउन होती हैं। इस प्रोसेस को टेक्टोनिक प्लेट्स कहते हैं। तो हार्ड रॉकी जो शेल है अर्थ का क्रस्ट, वो क्रैक्ड है 7 ह्यूज रीजन में, जिनको हम और सेवरल छोटे-छोटे पीसेस में इनको हम मार्क करते हैं। द जंक्शन बिटवीन देम, इनके दरमियान में जो जंक्शन है जो हैं वो लाइन वोल्केनीज और शेकन बाय अर्थक्वेक, अर्थक्वेक की वजह से बनी है। तो इन सब को जो है ना कंटिन्यूअसली मोशन रिलेटिवली वन अनदर, ये एक दूसरे के लिहाज से मोशन करती रहती हैं। इन कंटिनेंट्स को दोज दैट कैरी कंटिनेंट्स सच एज द अमेरिकन, अफ्रीकन और यूरेशियन प्लेट्स जो है ना वो, जिसमें एशिया और यूरोप के जो प्लेट्स हैं ये सारी लाई करती हैं। अब मूवमेंट ऑफ कंटिनेंट, मूवमेंट जो होती है कंटिनेंट्स या इन प्लेट्स की, उसको कंटिनेंटल ड्रिफ्ट कहते हैं, जो इन प्लेट्स की मूवमेंट होती है। तो बाउंड्रीज जो प्लेट्स की होती है वो जियोलॉजिकली एक्टिव एरियाज हैं, जहाँ पे कुछ ना कुछ मूवमेंट होती रहती है। मेन टाइप्स ऑफ जो बाउंड्रीज हैं वो नॉन करती हैं, एग्जिस्ट एज डाइवर्जेंट बाउंड्रीज हैं, कन्वर्जेंट और ट्रांसफॉर्म फॉल्ट्स हैं। डाइवर्जेंट होती है जो एक दूसरे से अवे जाती हैं, दूर, और कन्वर्जेंट होती हैं जो कन्वर्ज होती हैं, एक दूसरे के पास आ रही होती हैं। ये एक दूसरे से अवे जाती हैं, डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट एक दूसरे की तरफ मूव करते हैं, जबकि ट्रांसफॉर्म फ्लॉट जो है वो एक दूसरे के साथ स्लाइड करती हैं, एक लेफ्ट जा रही होती है और एक राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको, हम इन तीनों को आगे डिस्कस करते हैं। पहले नंबर पे आता है डाइवर्जेंट बाउंड्रीज। डाइवर्जेंट बाउंड्रीज अक्सर होती है जी एट ओशनिक रिज, कि जो समुद्री जो होते हैं वो रिज जो होती है वहाँ पे, जहाँ पे प्लेट मूव करती हैं अवे फ्रॉम वन अनदर, डाइवर्ज हो जाती हैं। ये जैसे हो रहा है, एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में वो जा रही हैं, वन अनदर एंड न्यू लिथोस्फेयर इज प्रोड्यूस, और एक नया लिथोस्फेयर बन रहा है। ये देखा दरमियान में एक नया। तो ओशंस आर बॉर्न एंड ग्रो वाइडर वेयर प्लेट डाइवर्ज और पुल अपार्ट। तो प्लेट जो होती हैं वो डाइवर्ज हो जाती हैं और पुल अपार्ट, एक दूसरे से दूर चली जाती हैं। ऑन द अदर हैंड व्हेन अ डाइवर्जिंग बाउंड्री अकर्स ऑन अ लैंड ड्रिफ्ट और सेपरेशन अराइज। लेकिन जब ज़मीन पे ऐसा होगा डाइवर्जेंट, तो ज़मीन पे जो है ना दरमियान में खाली जगह बन जाएगी और वो खला बन जाएगा, जिसको हम रिफ्ट कहेंगे, दरार पड़ जाएगी। ऑन द अदर हैंड दैट मैस ऑफ लैंड विल ब्रेक अपार्ट। तो ये मैस जो होगा वो ब्रेक अपार्ट हो जाएगा, एंड लैंड सराउंडिंग द वाटर फिल द स्पेस बिटवीन देम, और उसके दरमियान में जो स्पेस होगी वो पानी से भर जाएगी। दूसरे नंबर पे आता है जी कन्वर्जेंट। कन्वर्जेंट में हमने पहले ही पढ़ा कि ये ऐसा होता है कि जिसमें प्लेट टू वर्ड एक दूसरे के जो है ना वो मूव करती हैं। प्लेट्स बीनीथ द लीडिंग एज ऑफ अनदर प्लेट, हेयर क्रस्ट इज डिस्ट्रॉय एंड रिसाइकल बैक इनटू द इंटीरियर ऑफ द अर्थ। तो इसमें दोबारा जो है ना वो इंटीरियर ऑफ द अर्थ बन जाता है, एज वन प्लेट डाइव्स अंडर अनदर, तो एक दूसरे के नीचे चली जाती है। ये हो जाता है कन्वर्जेंट। ये देखें, जैसे ये जा रही है, ये इसके नीचे जा रही है, तो ये कन्वर्जेंट हो जाता है। तो इसकी वजह से अर्थक्वेक भी आ सकता है। तो रिसाइकल बैक हो जाता है ऑन वन प्लेट डाइव्स अनदर, दिस प्रोसेस इज नोन एज सबडक्शन जोन। इसको सबडक्शन जोन भी कहा जाता है। एज माउंटेन्स एंड वोल्केनोज आर ऑफन फाउंड वेयर प्लेट कन्वर्ज। तो जहाँ पे प्लेट्स कन्वर्ज होते हैं वहाँ पे वोल्केनो अक्सर निकलता है, लावा यानी फूटता है। 3 तरह के होते हैं वोल्केनो बाउंड्रीज, जिसमें ओशनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस है, जिसमें एक जो प्लेट होती है वो ओशन प्लेट होती है और दूसरी जो होती है वो कॉन्टिनेंटल प्लेट होती है। तो वो दोनों जब एक दूसरे के साथ जो है ना वो कन्वर्ज करती हैं, उसको कहते हैं ओशनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस। तो इसमें जो है ना ओवरराइडिंग करती है कॉन्टिनेंटल प्लेट लिफ्ट अप एंड माउंटेन रेंज इज क्रिएटेड, और एक माउंटेन बन जाती है जब वो कन्वर्जेंट होती है। तो दूसरे नंबर पे ओशनिक, ओशनिक जहाँ पे दोनों जो प्लेट्स हैं वो समुद्र वाली होती हैं। ओशनिक होती हैं वो एक दूसरे के जो है ना वो कन्वर्ज करती हैं और सबडक्टेड अंडर द अदर, एक दूसरे के अंदर हो जाती हैं। इन इसमें डीप ओशनिक ट्रेंच बनती है, एक खाई सी बन जाती है। ओशनिक प्लेट्स कन्वर्ज आल्सो रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ अंडर सी वोल्केनोज। इसमें समुद्र के अंदर जो है ना वो वोल्केनोज लावे फूटते हैं। देन कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस है, जिसमें 2 कॉन्टिनेंट्स की प्लेट्स जो होती हैं वो आपस में मिलती हैं हेड ऑन, एक दूसरे के आमने-सामने आ जाती हैं। ये ना सबडक्टेड होती हैं, ना ही जो है ना वो एक दूसरे के ऊपर नीचे नहीं होती, बल्कि ये एक दूसरे के साथ टकराती हैं। इंस्टेड द क्रस्ट टेंड्स टू फोल्ड एंड पुशेस टूवर्ड अपवर्ड और साइडवर्ड। तो जो होता है वो एक दूसरे के सामने आके या तो वो ऊपर उठ जाता है टकराने के बाद, या फिर नीचे चला जाता है, साइडवेज हो जाता है। द कन्वर्जेंस ऑफ इंडियन प्लेट एंड यूरेशियन प्लेट हैज गिवन लाइक हिमालयाज मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो। तो ये जो हिमालय के पहाड़ी सिलसिले हैं ये इसी वजह से बने हैं, क्योंकि जो इंडियन प्लेट्स थी और यूरेशियन यानी जो यूरोप और एशियन प्लेट्स थी वो आपस में टकराई थी। 2005 का जो अर्थक्वेक आया था आज़ाद कश्मीर में, जिसमें बहुत ज़्यादा जो है ना वो जाने भी गई थी, वो इस कोलिजन की वजह से कॉज्ड हुआ था।
between these two plates, Indian tectonic plate और Eurasian plate की वजह से. नंबर 3 है जी ट्रांसफॉर्म फॉल्ट बाउंड्रीज. ट्रांसफॉर्म फॉल्ट बाउंड्रीज तब अक्र होती हैं जब वन प्लेट का साइड जो होता है वो स्लाइड अनदर प्लेट, एक प्लेट जो है ना जब दूसरे के साथ स्लाइड कर जाती है तो इसको कहते हैं ट्रांसफॉर्म. काजिंग डैमेज टू लिथोस्फीयर, इसमें लिथोस्फीयर में ज़ाहिर सी बात है वो दोनों टकराती हैं आपस में, स्लाइड करती हैं तो टकराव आता है. देयर आर नॉट सो एज ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज आर मोर कॉमन एज फॉल्ट, इसको फॉल्ट भी कहा जाता है. ये एक वेरी क्लोज रिलेशनशिप होता है दो इन टेक्टोनिक साइकिल में एंड अदर साइकिल में. टेक्टोनिक साइकिल प्रोवाइड वाटर फ्रॉम वोल्केनिक प्रोसेस एज वेल एज एनर्जी टू फॉर्म एंड चेंज मैनी अर्थ मटेरियल. इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो अर्थ मटेरियल है उनमें भी तब्दीली आती है. अब यहाँ तक जो सेल्फ क्वेश्चन है कि लिथोस्फीयर क्या होता है. लिथोस्फीयर जो है ग्रीक वर्ड से निकला है. लिथो का मतलब रॉक और स्फीयर का मतलब शेल है, ज़मीन का जो हॉर्ड है. इन हाउ मेनी जोन्स कैन अर्थ बी डिवाइडेड, अर्थ को 3 जोन में डिवाइड किया गया है जी, क्रस्ट, मेंटल और कोर. व्हाट इज द कंपोजिशन ऑफ कोर, कोर की कंपोजिशन में कौन कौन चीज़ें, कोर की कंपोजिशन में मोस्टली मैग्मा मेटल वगैरह पाई जाती हैं, जो हॉट मैग्मा भी होता है लो. फिर कैन यू डिफरेंशिएट बिटवीन डाइवर्जेंट एंड कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज, डाइवर्जेंट में दोनों जो है ना आगे जाती हैं एक दूसरे से, और कन्वर्जेंट में जो है ना वो दोनों टकराती हैं आपस में, कन्वर्ज होती हैं. तो इसके नतीजे में जो डाइवर्जेंट है वहाँ पे खला पड़ जाता है या फिर कोई नया रॉक बन जाता है समुद्र के केस में, जबकि डाइवर्जेंट के केस, कन्वर्जेंट के केस में जो है ना वो टकराती हैं तो वहाँ पे वो ऊपर मंटेन बन जाती है या साइड वे हो जाती है. जियोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लैंड, यानी ज़मीन के साथ या बनावट किस तरह की है. तो बेशक ज़मीन का जो वन फोर्थ हिस्सा है यानी एक चौथाई हिस्सा ऐसा है जहाँ पे लाइफ मुमकिन है, जहाँ पे हम रहते हैं, लेकिन ज़मीन की जो क्लासिफिकेशन है वो बहुत ज़्यादा है. फॉर एग्जांपल जो है ना, जो लोग मैप को समझते हैं, पॉलिटिकल मैप एक गवर्नमेंट देती है तकरीबन हर जो है ना एनुअली देती है, हर साल देती है, जिसमें वो बताते हैं कि जो बाउंड्रीज वगैरह होती हैं एक कंट्री की. देन फिजिकल एलिवेशन मैप पे दिखाई जाती हैं. फिजिकल एलिवेशन का मतलब होता है कि उसके ऊपर जो डिफरेंट ऊंचाई वगैरह है या रोड्स वगैरह दिखाई जाती हैं. डिवीजन ये डिसाइड करती है नेचर एंड इंटरवेंशन फ्रॉम मैन, और जो है ना जो भी मैन की इंटरवेंशन होती है वो उसमें दिखाते हैं अमल दखल. क्लासिफिकेशन के लिहाज से जो है ये क्लासिफिकेशन की गई है. कंटिनेंट्स, कंटिनेंट्स में ये है कि पूरी पहले जो है ना वो कहते हैं कि ज़मीन एक पूरा एक ही स्ट्रक्चर था, तो आस्ता आस्ता क्या हुआ कि उसमें क्रैक्स आए तो ये चीज़ें हुई तो वो कंटिनेंट्स में डिवाइड हो गई, जिसको हम 7 कंटिनेंट्स भी कहते हैं, बरे आज़म. दूसरे नंबर पे आता है जी माउंटेन, जो पहाड़ियाँ होती हैं. फिर आइलैंड्स हैं, वोल्केनोज हैं. वोल्केनोज जो आते हैं जी जिनको हम कहते हैं लावा, जो लावा फूटता है. देन जो है ना वो प्लेन्स एंड प्लेटोज, यानी ये मैदान और फिर जो सतह मर्द वगैरह होते हैं. कंटिनेंट्स, अब ये समझा जाता है कि ऑल दो लार्जेस्ट जो थे ना एंड मैसेज ऑफ द अर्थ एट वन टाइम, के एक वक्त ऐसा था कि जमीन सारी कनेक्टेड थी फेयरली एक दूसरे के साथ, लेकिन टुडे जो है ना रिगार्ड किया जाता है कि 7 लार्ज सेपरेट फील्ड लैंड मैसेज है कॉल्ड कंटिनेंट, जिनको हम कंटिनेंट्स कहते हैं. ये जो कंटिनेंट्स है वो टोटल एरिया बना हुआ है 57,900 स्क्वायर माइल. दे आर, इसमें एशिया जो कंटिनेंट है जिसको हम जो है बड़े आज़म एशिया कहते हैं, ये लोकेट करता है जी ईस्टर्न और नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में. लार्जेस्ट कंटिनेंट है इसमें, और ये इसकी जो अगर बात करें तो ये 17,400 स्क्वायर माइल्स है, यानी एशिया सबसे लार्जेस्ट कंटिनेंट है. दूसरे नंबर पे आता है अफ्रीका, जो ईस्टर्न और नॉर्थर्न और सदर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है. सेकंड लार्जेस्ट कंटिनेंट है जिसकी जो लंबाई है वो 11,700 स्क्वायर माइल्स है. नेक्स्ट बात होती है जी नॉर्थ अमेरिका की. नॉर्थ अमेरिका जो है ना वो वेस्टर्न और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लोकेट है और ये 9,400 है. देन साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका जो है ना ये वेस्टर्न और साउथर्न हेमिस्फीयर में और ये 6,900 है. उसके बाद यूरोप आता है जो स्मॉल है, और सबसे जो स्मॉल है वो ऑस्ट्रेलिया है, जिसकी जो है वो 3,300 तक फैला हुआ है. और जो यूरोप है ये ईस्टर्न और नॉर्दर्न नॉर्दर्न में है, जबकि जो ऑस्ट्रेलिया है वो ईस्टर्न और सदर्न में है. अंटार्कटिका की बात करें तो ये भी लोकेट करता है ईस्टर्न, वेस्टर्न और सदर्न में हेमिस्फीयर में, और इसकी जो है मरबा जो इसका ये रकबा है वो 5,400 माइल्स है. तो ये होगी कंटिनेंट्स की बात जिनको हम बरे आज़म कहते हैं. दूसरे नंबर पे आते हैं वोल्केनो. वोल्केनो को हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं लावा फूटता है जी, जो सिंपली जो है वोल्केनो एक माउंटेन और हिल फॉर्म्ड क्रैक, ये ज़मीन है उसमें एक क्रैक पड़ता है और ये ऊपर उठता है लावा. इन द अर्थ क्रस्ट, और अर्थ क्रस्ट जो ज़मीन का ऊपर वाला पार्ट होता है उसमें ये क्रैक अलाउ करता है कि मोल्टन रॉक जो उसके अंदर हमने पढ़ा था मैग्मा होता है, जो हॉट मटेरियल होता है वो थ्रोन आउट फ्रॉम द अर्थ, वो ज़मीन से बाहर निकलता है. रॉक जो अर्थ के अंदर होता है उसको मेंटल कहते हैं, जो वेरी हॉट होता है, लेकिन सॉलिड ऑफ बिकॉज ग्रेट प्रेशर ऑन इट, क्योंकि जो है ना वो सॉलिड में होता है, मजबूत होता है, क्योंकि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता रहता है. जब ये प्रेशर अपॉन द सेम ऑफ दिस सॉलिड रॉक इज रिड्यूस, तो जब ये प्रेशर रिड्यूस होता है तो वो एस्केप होता है रूट थ्रू एक
क्रैक, कि वो उससे ज़मीन में क्रैक जब पड़ता है तो उसे रूट मिल जाता है, रास्ता मिलता है, तो वो फिर ऊपर आ जाता है, आउट आ जाता है बाहर। तो जब ये बाहर आता है तो ये दोबारा जब ड्राई होता है या दोबारा जब कोल्ड होता है तो रॉक बन जाता है, और इसको हम कहते हैं मैग्मा। अंदर ये मैग्मा होता है। अब जो मैग्मा होता है वो फोर्स्ड अप होता है एंड देन स्पर्ट्स आउट ऑफ द क्रैक, और उस क्रैक से बाहर निकलता है शोले मारता हुआ। गैसेस ऑफन पॉइजनस आर आल्सो फोर्स्ड आउट, और कुछ गैसेस भी इसके साथ निकलती हैं जो हमने इन्वायरमेंटल पोल्यूशन में ऊपर पढ़ा भी था। तो मैग्मा जब बाहर आ जाता है सरफेस पे तो इसको लावा कहते हैं, यानी जमीन के अंदर है तो ये मैग्मा है, लेकिन जब बाहर आएगा तो ये लावा में कन्वर्ट हो जाएगा। तो वोल्केनिक्स जो है ना रैप्ट डेफिनेटली ये डिफरेंटली जो है ना रैप्ट होते हैं, सम जो है ना क्वाइटली एंड लावा फ्लोज डाउन द साइड ऑफ द वोल्केनो एंड सम आर मोर वायलेंट। कुछ जो होते हैं वो क्वाइट होते हैं, खामोश होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा वायलेंट होते हैं, वो रिएक्शन कर लेते हैं। ओपनिंग जो होती है टॉप ऑफ वोल्केनो इज कॉल्ड अ क्रेटर। तो ये जो ओपनिंग होती है इसको क्रेटर कहते हैं। सम क्रेटर्स आर फिल्ड विद वाटर एंड बिकम्स लेक सच एज क्रेटर लेक इन द ओरिजिन। तो कुछ क्या होते हैं, ये जो क्रेटर्स होते हैं वो वहाँ पे पानी भर जाता है, फ़िल्ड हो जाता है वाटर से, और वो फिर लेक की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। और जो मोस्ट वोल्केनोज़ हैं अकर्स इन द सेम एरिया, वो एक ही एरिया पे अकर करते हैं, एरिया एज़ टू अर्थक्वेक बेल्ट। और वहाँ पे जो है ना सेम एरिया होता है जहाँ पे अर्थक्वेक बेल्ट भी बनता है। वन सर्कल द पैसिफिक ओशन एंड द अदर इज सराउंड मेडिटेरियन एशिया एंड एशिया माइनर। तो दो सर्कल हैं, एक सर्कल जो है पैसिफिक ओशन में और दूसरा मेडिटेरियन एंड एशिया माइनर में। वोल्केनो को आगे क्लासिफाई किया जाए, एक्टिव वोल्केनो होते हैं जो रैप्ट रहते हैं और कीपिंग रैप्टिंग, यानी वो कंटिन्यूसली रैप्ट होते रहते हैं, चलते रहते हैं, आस्ता आस्ता फ्लो करते रहते हैं। दूसरे होते हैं डोरमेट, दीज आर नॉट रैप्टिंग बट कुड एट एनी टाइम। ये रैप्ट प्रॉपर तो नहीं होते रहते एक्टिव की तरह, लेकिन ये है कि कभी भी हो सकते हैं, एनी टाइम हो सकते हैं। तीसरे नंबर पे होते हैं एक्सटिंक्ट, कि ये कोई पास्ट के जो टाइम था उसमें हुए थे, और अब जो है ना एक्टिव ना ही एक्टिव है और ना ही रैप्ट होते हैं। पाकिस्तान में बलूचिस्तान का जो प्रोविंस है वहाँ पे डाइवर्स लैंडस्केप है। मैनी जियोलॉजिकल जो है ना वंडर्स वहाँ पे देखे जाते हैं, जहाँ पे प्रेजेंस ऑफ 18 मड वोल्केनोज, वहाँ पे 18 मड वोल्केनोज भी देखेंगे। इनफैक्ट जो है ना वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट हाईएस्ट नॉन मड वोल्केनो है वो भी बलूचिस्तान में लोकेट है। हाईएस्ट मड वोल्केनो वो बलूचिस्तान में लोकेट है, जिसका एल्टीट्यूड यानी जिसकी ऊंचाई जो है ना वो 300 फीट है। मड वोल्केनो जो बलूचिस्तान में है वो सिर्फ लोकेटेड लैंड पे नहीं है, बट फ्रॉम टाइम टू टाइम दे अपीयर एज स्मॉल टेम्पररी आइलैंड इन द अरेबियन सी, जिसकी वजह से क्या होता है कि टाइम टू टाइम कभी कभी जो है ना वक्तन फवक्तन अरेबियन सी में छोटे छोटे आइलैंड शो होते रहते हैं। 7 आउट ऑफ जो है 18 मड वोल्केनोज, 7 जो मड वोल्केनोज है फ्यू किलोमीटर फ्रॉम द सेप्ट पोस्ट एज मेंशन अबव वर द रेस्ट ऑफ द 11 आर लोकेटेड। तो 7 जो है ना वो सेप्ट पोस्ट के करीब है मेंशन अबव, और जो बाकी सारे हैं वो वेस्ट बिटवीन कुछ एंड ग्वादर के दरमियान में है। ए फ्यू ऑफ नॉन वोल्केनोज लिस्टेड बिफोर, कुछ के नीचे नेम दिए गए हैं, जिसमें पहला आता है नेज़ा सुल्तान। नेज़ा सुल्तान जो है वो चागी डिस्ट्रिक्ट में लोकेट है। चागी डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे जो है ना धमाके, एटमी धमाके भी किए गए थे और पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया गया था। एक्सटिंक्ट है नेज़ा सुल्तान जो है वो एक्सटिंक्ट वोल्केनो, यानी अब खत्म हो गया है, लेकिन ओनली द मैग्मा चैम्बर रिमेन्स, इट लुक लाइक अ स्पेयर, वो एक स्पेयर की तरह नजर आता है, जिस तरह ये स्पेयर जो जंगों में इस्तेमाल होता था पहले पहले। फिर जबल गौरब है। जबल गौरब जो है ये भी बलूचिस्तान में है, ये मड वोल्केनो है। फिर जो है ना चंद्रा गुप है। चंद्रा गुप भी मड है और ये बलूचिस्तान में लोकेट है। नोन एज चंद्राकुप, इसको चंद्राकुप भी कहा जाता है। ये वाला कहना होली बाय हिंदू, हिंदू की वजह से जो है ना इसका नाम इस तरह से रखा गया है, क्योंकि यहाँ पे जो हिंदू हैं वो पिलग्रिम आते हैं और शरीन ऑफ देवी गॉडेस हिंगलैज पे जाते हैं। फिर आज हिनगोल मड वोल्केनो, ये भी मकरान डिस्ट्रिक्ट बलूचिस्तान में मौजूद है। ये मड वोल्केनो है, लोकेट करता है हिंगोल नेशनल पार्क में। ये नॉट लोकेटेड इन द मेन रोड, सो यू विल हैव टू कंसल्ट द लोकल। तो आपको लोकल से फिर जो है ना एग्जैक्ट लोकेशन पूछने के लिए वहाँ पे जाना पड़ता है, लोकल लोगों से पूछना पड़ता है। तो ये हो गया कंटिनेंट्स और वोल्केनो की बात। नेक्स्ट आता है माउंटेन्स। माउंटेन्स ऐसे एरिया होता है जो ज़मीन से जो है ना लैंड अराउंड द मच हायर देन और लैंड अराउंड देम, कि ये ज़मीन है इसके ऊपर जो होती हैं जो पहाड़ियाँ वगैरह होती हैं, ये टैपर होती हैं एंड से, यानी ऊपर से जो है ना बिल्कुल जिस तरह टैपर होती हैं, यानी जो गाजर की आप शक्ल देख लोगे वो जैसे आगे से टैपर होती है। ये डिफरेंट होती हैं प्लेटो से, क्योंकि प्लेटो सतह मरतफा होते हैं, प्लेटो है फ्लैट टॉप्स, क्योंकि जो प्लेटो होते हैं वो ज़मीन से वो भी ऊंचे होते हैं, लेकिन वो इस तरह होते हैं कि ये ज़मीन है तो ये प्लेटो होंगे, इनके ऊपर काफ़ी मैदान होगा ऊपर। तो ये जो है ना ये टैपर होती हैं। माउंटेन और प्लेटो में ये डिफरेंस है। माउंटेन जो है वो इंपॉर्टेंट प्लेस होती हैं हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा, जो है ना वो इन्वेडिंग आर्मीज, यानी बहुत ज़्यादा जो पुराने वक्त होते थे एंशियंट टाइम में, जो होते थे सुल्तान वगैरह, या आप कह लें जो लीडर होते थे या फिर जो बादशाह होते थे, वो बना लेते थे वहाँ पे
اپنے پیلس وغیرہ یا پھر اپنے جن کو آپ کہتے ہیں فورٹ وغیرہ پروٹیکٹ کرنے کے لیے. مونٹینس کے امپورٹنٹ رول ہوتے ہیں کلائمیٹ ایریا کی ڈیسائیڈ کرنے میں، کیونکہ مونٹین جو ہے نا وہ ونڈ میں اہم رول پلے کرتی ہیں. پھر وہ ونڈ سائڈ جو ہوتی ہے وہ پھر ہیویئر رین فال، ونڈ ڈراپس اور موئسچر وغیرہ، یہ ساری جو ہے نا ان میں مونٹین کا اہم رول ہوتا ہے. پھر ایک سائڈ جو ہوتی ہے مونٹین کی، وہ جس کو ونڈ ورڈ سائڈ کہتے ہیں، وہ اس ہیویئر وہاں پہ رین فال ہوتی ہے، ونڈ ڈراپس ہوتی ہے، موئسچر ہوتا ہے. دوسری طرف اگر بات کریں تو وہ اس کو کہتے ہیں لی ورڈ سائڈ، جہاں پہ ڈرائی ہوتا ہے، رین ہیز آلریڈی بین ڈپوزٹ آن دا ونڈ وائڈ. تو دوسری سائڈ پہ چلی جاتی ہے، سائڈ آف دا مونٹین. مونٹینز آلسو پروٹیکٹ ویلی فرام ایکسٹریم ان ویدر، کہ جو نیچے ویلیز وغیرہ ہوتی ہیں ان کو یہ پروٹیکٹ کرتی ہیں مونٹین. مونٹین رینج کیا ہے؟ مونٹین رینج گروپ اور چین آف مونٹینز ہوتی ہے، کہ جو ہے نا سمپلی جا رہی ہیں چھوٹی بڑی مونٹین، تو اس پورے کو ایک چین کو جو ہے نا وہ مونٹین رینج کہا جاتا ہے. جیسے پاکستان میں جو ہے نا ہمالیاز ہے، کیتھر ہے یہ. پھر جو ہے نا ہائیسٹ مونٹین جو ہے نا ان دا ورلڈ وہ ہمالیاز ہے، جو فارمڈ ہے جی انڈیا اور اینڈ دا ریسٹ آف دا ایشیا میں، جو یوریشین پلیٹ کی وجہ سے کہتے ہیں جی کہ بن جاتی ہے. اوپر ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ یوریشین پلیٹ جو ہے وہ یورپ اور ایشیا والی جو پلیٹ ہے وہاں پہ ان کی ہوئی کنورجنٹ یا پھر ڈائیورجنٹ ہوئی، وہ پھر جو ہے نا وہاں پہ مونٹینس بن گئی. پاکستان میں اب جو ہے نا K2 جو ہائیسٹ پیک ہے. دین جو ہے نا فزیوگرافی آف پاکستان ہم دیکھیں گے نیکسٹ. سم جو فیمس مونٹین رینج ہے پاکستان میں، اس میں ہمالیاز ہے، کراکرم ہے، ہندو کش ہے، سلیمان ہے، ٹوبا کاکر ہے، کیرتھر ہے اور سالٹ رینج ہے. ناردرن اور ویسٹرن جو ہائی لینڈ ہے وہاں پہ پروڈیوس کی جاتے ہیں مونٹین بلڈنگ موومنٹ ایکسٹینڈنگ فرام دا مکران کوسٹ سے لے کے ان دا ساؤتھ آف دا پیمیر جو پلیٹو ہے ایکسٹریم نارتھ میں وہاں تک جاتے ہیں. تو ناردرن اور ساؤترن ویسٹرن جو ہائی لینڈ ہے وہ کور موسٹ آف دا بلوچستان، NWP اور ناردرن ایریاز یعنی گلگت ایجنسی وغیرہ ہوتی ہیں. اب اس میں جو نا انٹیٹیز ہیں پاکستان جو فردر ڈیوائڈ کیا گیا ان کو 5، جس میں مونٹین نارتھ ہے، پھر کوئز فید اینڈ وزیرستان ہے، سلیمان اینڈ کیتھر مونٹینز ہے، بلوچستان پلیٹوز ہے، پٹوار پلیٹو اینڈ سالٹ رینج ہے. نیکسٹ جو آتا ہے مونٹین کے بعد وہ ہے پلینز اینڈ پلیٹوز. پلینز اور پلیٹوز جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ہے فرام مونٹین ان دیٹ وے میڈ اپ آف راک فارمیشن دیٹ آر ان دا سیم ہاریزونٹل پوزیشن. یہ سیم ہاریزونٹل پوزیشن میں ہوتے ہیں لیکن یہ فلیٹ ہوتی ہیں. اب جو پلینز ہے یعنی جو میدان ہے وہ تو بالکل فلیٹ ہوتے ہیں. فلیٹ سرفیس ہوتا ہے جو میدان کا لو لیول، یعنی لو لیول ہے، یہ زمین ہے، اس کے اوپر جو ہے نا وہ جو میدان ہے. لیکن کوسٹل پلین جو ہوتے ہیں نا وہ میڈ اپ آف بٹ آف راکس، وہ راکس کے ٹکڑوں کے بنے ہوتے ہیں جو سمندر کیری کرتا ہے یا پھر دریا وغیرہ کیری کرتے ہیں سی شور کے قریب. دوسری نمبر پہ اگر سم ٹائمز ان لینڈ پلینز بھی بنتے ہیں جو وین سیز آر لیکس گیٹ فلڈ ود، کہ جب کوئی سمندر کا ٹکڑا یا پھر جو لیکس ہیں وہ پانی بھر جاتی ہیں سینڈ وغیرہ سے، تو سیڈیمنٹ یا سوائل کے تو وہ پارٹ بن جاتے ہیں اس کا اور وہ پلین میں چینج ہوتے ہیں. دوسری طرف اگر پلیٹو کی بات کریں تو پلیٹو جو ہوتے ہیں یہ پلیٹوز ریزڈ ہوتے ہیں لینڈ کے اوپر اور فلیٹر ٹاپ ہوتے ہیں، یعنی یہ زمین ہے جہاں کے اوپر جو ہے نا یہ ریز ہوں گے اور یہ بھی ایک ٹاپ میں ہوں گے. پٹھار پلیٹو. پٹھار کو سپیل کرنے کے یہ طریقے ہیں، ایک تو یہ ہے پٹھوار، پھر پٹھار اور پٹھار. تو یہ ایک پلیٹو ہے جو پروونس پنجاب میں یعنی پنجاب کے صوبہ میں ہے. اس کا جو ایریا ہے وہ سونین جو کلچر ہے اس کے ساتھ، اور اس کے ایویڈنس جو ڈسکوری ہے وہ فاسل یعنی جو پرانی چیزیں جو شہر کھودے گئے تھے جس میں ہڑپا وغیرہ ہے، مونجو داڑو، ادھر سے ملے ہیں. لوکل لوگ جو ہیں یہاں کے وہ پٹھاری بولتے ہیں جو کہ ایک پنجابی کا ڈائلیکٹ ہے. پٹھار پلیٹو جو ہے نا وہ بانڈ کیا گیا ہے آن دا ایسٹ بائی دا جہلم ریور، کہ اس کے ایسٹ جو مشرق کی طرف ہے وہ جہلم ریور ہے، دریائے جہلم ہے، اور مغرب کی طرف جو ہے نا وہ انڈس ریور ہے. نارتھ میں جو ہے نا کالا چٹا رینج ہے، اور پھر جو ہے نا مارگلا ہلز ہیں، اینڈ ساؤتھ میں جو ہے نا سالٹ رینج ہے. یہ اس کے یعنی چاروں طرف سے گھرا ہوا ہے اس طرح ہے کہ اس کے مشرق میں جو ہے نا وہ آتا ہے جہلم ریور، مغرب میں آ رہا ہے اس کا انڈس ریور، دین جو ہے نا وہ نارتھ میں آ رہا ہے کالا چٹا اور ساؤتھ میں سالٹ رینج. پھر جو ٹیرین ہے وہ انڈولیٹنگ ہے. کالا چٹا جو رینج ہے وہ رائز کرتا ہے ایوریج 450 to 900 میٹرز ایوریج رائز کر رہا ہے، اور ایکسٹینڈ ہوا ہے 40-72 کلومیٹر پہ. سوان ریور ہے جو سٹارٹ ہو رہا ہے فرام دا نیئر بے مری سے شروع ہو رہا ہے اور کالا باغ پہ جا کے اینڈ ہو رہا ہے، جہاں پہ کالا باغ ڈیم بھی بنانے چاہ رہے تھے، تو ابھی بھی اس پہ کنٹراورسی ہے. پھر ڈائیورس وائلڈ لائف ہے یہاں پہ، یوریل ہے، وائلڈ بور ہے، چنکارا، چکور، یہ سارے جو ہے نا وہ پرکپائن ہے، مونگوز ہے، اور کلر جو ہے نا بیوٹی ایریا کی جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہے. پھر سیڈلی جو ہے نا جہاں پہ لو رین فال ہے اس لیے ڈیفورسٹیشن فورسٹ زیادہ کاٹے جا رہے ہیں، کول مائننگ کوئلے کی جو ہے نا وہ مائننگ کی جا رہی ہے، کنکنی کی جا رہی ہے، گیس کی ایکسپلوریشن کی جا رہی ہے. تو اس وجہ سے بہت جو ہے نا وہ ویجیٹیشن ڈیوائڈ ہو رہی ہے بہت زیادہ، اس کو نگلیکٹ کر لیا گیا ہے. تو دا انڈر واٹر ایریاز جو انڈر واٹر ایریا ہیں لیک کے،
ان کو انٹرنیشنلی ریکگنائز کیا گیا، جس میں رامسر سائٹ ہے اور پھر سینک کلار کہار ہے ہیو ریڈیوس سو مچ اسمالر ایریاز ان دا پاسٹ، جس کی وجہ سے بہت زیادہ ایریا جو ہے نا وہ پاسٹ میں کم ہو گئے. تو یہ تو پلیٹو. اب آئلینڈ کی بات کرتے ہیں. آئلینڈ بیسیکلی ہوتا ہے کہ ایک باڈی ہے جو کمپلیٹلی سراؤنڈ کی جاتی ہے واٹر کی مدد سے، یعنی اس کے چاروں طرف جو ہے نا وہ پانی ہوتا ہے. تو یہاں پہ یہ آئلینڈ ہے. آئلینڈ جو ہے نا وہ کنٹیننٹ، دیر از ایون اے کنٹیننٹ دیٹ از این آئلینڈ. آسٹریلیا، آسٹریلیا کہتے ہیں کہ ایک کنٹیننٹ ہے لیکن وہ بھی ایک آئلینڈ ہی ہے. آئلینڈ ہے کیونکہ اس کے ارد گرد بھی پانی ہے. آئلینڈس آر فارمڈ ان سیورل ویز. اور آئلینڈ جو ہے نا وہ مختلف وے سے بنتے ہیں. اب اس میں کوئی وولکینو کا eruption ہوتی ہے تو وولکینو کا eruption ہونے کے بعد جو ہے نا وہ اوشن ٹو دا پوائنٹ پیک ابو دا واٹر، تو اب واٹر سے جو ہے نا وہ ابو ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ درمیان میں آ جاتی ہے اور ارد گرد پانی آ جاتا ہے. لاوا کنٹینیوز جو ہے نا پائل اپ، لاوا جو ہوتا ہے وہ پائل اپ اکٹھا ہوتا رہتا ہے ایز دا volcano expands to the point that there is enough solid ground to form island. پھر ایک سالڈ گراؤنڈ بن جاتا ہے سمندر کے درمیان میں، تو وہ پھر آئلینڈ بن جاتا ہے. سم آئلینڈ جس طرح گریٹ بریٹن تھا وہ ایک کنٹیننٹ سے اٹیچ ہے بٹ ور سپریٹڈ بائی اورونین. اورونین جو زمینی کٹو ہے اس کی وجہ سے وہ سپریٹڈ ہوا ہے دو لینڈ میسز کے درمیان میں. ادر آئلینڈز آر کورل آئلینڈ. جو کورل آئلینڈز ہیں پھر جو فارم بائی دا اسکیلٹل میٹیریل آف کورل پائلز اپ اوور ایئرز اینڈ ایئرز. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جو کورلز ہیں وہ سالوں جو ہوتے ہیں نا وہ اکٹھے ہوتے رہتے ہیں، تو اس کے بعد وہ ایک آئلینڈ بن جاتا ہے. ٹو ٹائپس آف آئلینڈ ہوتے ہیں، ایک کنٹیننٹل اور دوسرا اوشنک. کنٹیننٹل جو ہوتے ہیں وہ پلانٹ اینڈ اینیمل اسٹرکچر لائک دا کنٹیننٹ نیئر دا آئلینڈ. وہ ہوتے ہیں جو کہ کنٹیننٹل آئلینڈ ہیو پلانٹ اینڈ اینیمل. اس میں پلانٹ اور اینیمل اسٹرکچر لائک ہوتے ہیں. دا کنٹیننٹ نیئر دا آئلینڈ، یہ آئلینڈ کے قریب ہوتے ہیں. اوشنک آئلینڈ جو ہوتے ہیں ان میں اپنے ہی پلانٹ اور اینیمل ہوتے ہیں. یعنی جو زمینی ہوتا ہے، جو کنٹیننٹل ہوتا ہے، اس میں جو ارد گرد اس کے کنٹیننٹ ہوتا ہے، کوئی پاس جو بریاز میں ہوتا ہے اس طرح کی لائف ہوتی ہے. لیکن جو اوشنک ہوتا ہے اس کی اپنی ہی اون پلانٹ اور اینیمل لائف ہوتی ہے. لارج چین جو آئلینڈ کی ہے وہ کلوز ٹو ایچ ادر ود دا سیم پلانٹ اینڈ اینیمل اسٹرکچر از کالڈ آرکیو پیلوگو. اس کو آرکیو پیلوجو کہا جاتا ہے. امپورٹنٹ جو آئلینڈ ہے پاکستان میں اب جو آئلینڈز ہیں پاکستان میں کچھ ہی آئلینڈز ہیں جن میں سے ہم کچھ یہاں پہ انٹروڈیوس کیے گئے ہیں. نیئر بائی سائٹ انکیبٹ جن میں انڈینجرڈ اینیمل سپیشیز اور مور امپورٹنٹلی پوزیس دا مین گرووز فارسٹ سائٹس. جو مین گروو فارسٹس ہیں یہ امپورٹنٹ ہیں کیونکہ یہ فوڈ، شیلٹر اور بریڈنگ سائٹ پرووائڈ کریں نمبر آف سپیشیز کو، واٹر فال کو. پاکستان میں جو مین گروو ایکو سسٹم ہے یہ ایک لارجسٹ فونڈ ان این ایرڈ کلائمیٹ ہے. خشکی جو کلائمیٹ پہ ہے وہ ایک لارجسٹ فونڈ آئلینڈ ہے. ریلائز کرتے ہوئے گلوبل سگنیفیکنس اس کی لوکل کمیونٹی جو ہیں وہ کنٹینیو یوز کر رہی ہیں اس کو ایز اے فیول اور فوڈر کے طور پہ. تو اربن ایریا جو مین گروو ہیں وہ کٹ اوے فرام ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز ان دا کوسٹ. اور پاکستان میں بہت زیادہ جو ہے اس میں کٹ کیے جا رہے ہیں پلانٹس وغیرہ. WFF جو ورلڈ وائڈ جو ہے نا وہ وائلڈ لائف ہے، اس نے انیشیٹو ٹیک کیا ہے کہ وہ جو اس وائلڈ لائف ہے یہاں پہ جو پلانٹس وغیرہ ہیں ان سب کو پروٹیکٹ کرے گے اور سسٹینیبل یوز کرے گا اس یہاں پہ ریسورسز کا. دوسرے نمبر پہ آتا ہے جی ایسٹولا آئلینڈ. ایسٹولا آئلینڈ جو ہے نا وہ 25 کلومیٹر ہے ساؤتھ آف بلوچستان کوسٹ. ایسٹولا جو ہے نا وہ لارجسٹ آئلینڈ ہے پاکستان میں. اس 6 کلومیٹر ان لینتھ، یہ 6 کلومیٹر لینتھ میں ہے. ایڈمنسٹریٹولی کمز انڈر پسانی سب ڈویژن آف گوادر ڈسٹرکٹ. گوادر ڈسٹرکٹ کے اندر آتا ہے پاکستان ڈیفینس میں. پھر بابا بیت آئلینڈ از دا اسمالسٹ نیبرہڈ آف کیماری ٹاؤن ان کراچی. یہ کراچی سندھ میں ہے. اس میں تین جو ہے نا وہ 3 اسمال فشنگ آئلینڈ ہے وچ از ان دا سینٹر آف ہاربر آف کراچی، جو ہاربر آف کراچی میں ہیں. نیکسٹ ہے جی جو پاپولیشن ہے اس کی وہ 12,000 ہے. ایریا جو ہے وہ نیگلیکٹ کیا گیا ہے لوکل اور سینٹرل گورنمنٹ میں کیونکہ یہاں سے سپریشن کی گیا فرام دا مین لینڈ سے، وہ کیونکہ سپریٹ ہے اس وجہ سے نیگلیکٹ کیا جاتا ہے. پھر بڈو آئلینڈ ہے جس کو ڈنگی بھی کہا جاتا ہے. یہ اسمال آئلینڈ ہے جو لوکیٹڈ کرتا ہے اربن سی آف دا کوسٹ آف دا کراچی کے ساتھ، سندھ یعنی پاکستان میں. بدو آئی لینڈ ہے یہ نون کیا جاتا ہے ایز ڈنگی بائی لوکل فشر مین، اسے ڈنگی کہتے ہیں. اس کو بنڈال آئی لینڈ بھی سرو ایز اے ٹیمپریری پارٹ آف لوکل فشر مین، کیونکہ جو نا بڈو جو ہے وہ اور جو بنڈال ہے یہ آئی لینڈ جو ہے نا ٹیمپریری پارٹ ہے لوکل فشر مین کے لیے. دین جی کلفٹن اوسٹر راکس. یہ ایک سیریز آف آئلینڈ ہے جو لوکیٹڈ ہے آف دا کوسٹ آف دا کلفٹن نیبرہڈ آف کراچی. کراچی کے نیبرہڈ میں اس وجہ سے اس کو نام دیا جاتا ہے منورا یا پھر جو ہے نا وہ مینورو. یہ ایک سمال پینسولا ہے جو لوکیٹڈ ہے جسٹ آف دا پارٹ آف دا کراچی. پینسولا بیسیکلی کہتے ہیں جس کی 3 طرف پانی اور ایک طرف خشکی ہو. منورا از کنیکٹڈ ٹو دا مین لینڈ بائی
آ 12 کلومیٹر لانگ کاز وے کالڈ سینڈ سپٹ، اس کے جو ہے نا وہ میں ایک کنیکٹڈ ہے ایک لینڈ کے ساتھ جس کو کہتے ہیں سینڈ سپٹ۔ پروف ہے جی جیولوجیکل چینج کا، جو اوشنک کرسٹ کی وجہ سے اپیئر ہوتی ہیں اور ڈس اپیئرنس ہوتی ہیں سرٹن جو آئلینڈ ہے۔ ملان آئلینڈ جو ہے نا وہ ایک آف شور مڈ volcano located in the Arabian Sea 3 kilometer of the coast of the Balochistan. It rose out of water overnight in March 1990. Milan Island no longer exists. کیا ہے جی کہ کہتا ہے کہ 3 کلومیٹر لوکیٹ کرتا تھا، لوکیٹڈ تھا، اٹ روز آؤٹ آف دا واٹر، تو پانی ہوا اوپر آیا اوور نائٹ ایک رات ان مارچ 1999 میں۔ ملان آئلینڈ نو لانگر ایگزسٹ، اب وہ ملان آئلینڈ جو ہے وہ اب ایگزسٹ ہی نہیں کرتا۔ اب ڈیفرینشیٹ مونٹین اینڈ پلیٹو، تو مونٹین جو ہے نا وہ ہائی ہوتی ہیں، پیک ہوتی ہیں، جبکہ جو پلیٹو ہیں وہ ہوتے وہ لینڈ سے ہائی ہوتے ہیں لیکن وہ اوپر سے پلین ہوتے ہیں۔ ہاؤ آر آئلینڈ فارم، آئلینڈ کیسے بنتے ہیں؟ تو آئلینڈ جو ہے نا وہ وولکینک کرپشن یا اس طرح جو ہے نا وہ لاوا زیادہ نکلتا ہے تو وہ پھر میگما جو ہے اکٹھا ہو کے وہاں پہ آئلینڈ وغیرہ بن جاتے ہیں، اور آئلینڈ بیسیکل جو ہے نا اس میں سراؤنڈ جو ہوتا ہے وہ واٹر ہوتا ہے۔ ہاؤ ڈو volcanics erupt، تو وولکین erupt جو ہے نا وہ موسٹلی ہوتے ہیں جب پلیٹس وغیرہ جو ہے نا وہ ٹیکٹونک پلیٹس موو کرتے ہیں۔ واٹ از دا امپیکٹ آف مونٹین رینجز آن دا کلائمیٹ آف ایریا، مونٹین بہت زیادہ جو ہے نا وہ امپیکٹ ڈالتی ہیں کیونکہ مونٹین کی وجہ سے جو ہے نا وہ ونڈ کا ونڈ پہ امپیکٹ ڈالتی ہیں، پھر رین پہ، رین فال پہ، ایرڈ کسی جو ہے نا ایریا کا کلائمیٹ ڈیسائیڈ کرنے میں بھی یہ افیکٹ کرتی ہے۔ نیکسٹ جی ارتھ مٹیریل، جس میں آتا ہے جی منرلس اینڈ راکس کو، تو ہم پہلے ہی ارتھ کے ڈائنامک اسٹرکچر کو پڑھ چکے ہیں کہ اس میں جو کور کیا ہے، پھر میگما، پھر سینٹر، دین جو ہے نا کرسٹ، یہ ساری چیزیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایک ریوی انرجی کے جیولوجیکل سائیکل کیا ہے، تو تمام جو سائیکل چلتے ہیں، جو فارمیشن ہوتی ہے ارتھ مٹیریلز کی، اس سارے سائیکلز کو جو ہے نا جیولوجیکل سائیکل کہا جاتا ہے، جن کو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں۔ اب اس میں کچھ سب سائیکل آتے ہیں، جس میں ہائیڈرولوجیکل سائیکل یعنی واٹر کا، ٹیکٹونک سائیکل جس میں پلیٹ وغیرہ کا، راک سائیکل پتھروں کے بننے کا، جیو کیمیکل سائیکل جس میں کیمیکل وغیرہ بنتے ہیں، یہ سارے سائیکل۔ اس سیکشن میں ہم جو ہے نا راکس اور بیسیکلی منرلس کو ڈسکس کریں گے۔ اب منرلس اور راکس ہیں کیا؟ منرل جو ہے نا وہ نیچرلی اکرنگ آرگینک کمپاؤنڈ ہے، ایلیمنٹ ہے، سالڈ ایلیمنٹ اور کمپاؤنڈ ہے ود اے ڈیفینیٹ کیمیکل کمپوزیشن، جس میں ایک ڈیفینیٹ کیمیکل کمپوزیشن ہوتی ہے، اس کو منرل کہتے ہیں۔ یہ ریگولر انٹرنل کرسٹل اسٹرکچر، اس کا ایک ریگولر انٹرنل کرسٹل اسٹرکچر ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ آتا ہے راک، راک جو ہے نا وہ بھی نیچرلی ایک سالڈ ایگریگیٹ ہے آف ون اور مور منرل، جس میں ایک یا ایک سے زیادہ منرلز ہوتے ہیں راک، یعنی پہلے منرل ہے چھوٹی چیز ہے جو آرگینک ہے، سالڈ ہے، ایلیمنٹ ہے، جبکہ راک جو ہے نا وہ مختلف منرل بنا کے مل کے ایک راک بناتے ہیں۔ نیچرلی اکرنگ مینس ناٹ کریٹڈ بائی ہیومن، قدرتی طور پہ پائے جاتے ہیں، یعنی ان کو ہیومن نے نہیں بنایا منرلز کا۔ آرگینک مٹیریل جس میں کول ہے، پروڈیوس کول جو ہوتا ہے وہ پروڈیوس ہوتا ہے لیونگ آرگینزم، جنرلی ناٹ منرلس۔ کول وغیرہ کیونکہ ہم فوسل پڑھتے ہیں کہ فوسل فیول سے لکوڈ وغیرہ جو ہے نا یہ پیٹرول وغیرہ۔ پھر اے منرل مسٹ بی سالڈ، منرل سالڈ ہوتا ہے، آئس از منرل بٹ لکوڈ واٹر از ناٹ، لیکن لکوڈ واٹر نہیں ہو سکتا۔ منرل جو ہوتے ہیں وہ دیر فور نیچرلی اکری ان آرگینک کرسٹلائن سبسٹانس ہے ود اسپیسیفک فزیکل اینڈ کیمیکل پراپرٹیز ہوتی ہیں۔ راک جو ہے نا وہ ایگریگیٹ ہوتے ہیں منرلس اور منرلس کے۔ منرلس اینڈ راک جو ہوتے ہیں وہ فاؤنڈیشن ہے مٹیریل فار دا سوائل، سوائل کی جو کمپوزیشن ہوتی ہے اس میں یہ پائے جاتے ہیں۔ اب جو مین ٹو جو فنڈامنٹل کریکٹر ہیں آف اے منرل دیٹ ڈسٹنگوش اٹ فرام دا آل ادر منرلس آر اٹس کیمیکل کمپوزیشن اینڈ کرسٹل اسٹرکچر، کیمیکل کمپوزیشن اور کرسٹل اسٹرکچر پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ ٹو منرل جو ہے نا وہ آئیڈینٹیکل نہیں ہو سکتے، دو منرل ایک جیسے نہیں ہو سکتے ان بوتھ ریسپیکٹ، نہ ہی وہ کیمیکل میں اور نہ ہی اسٹرکچر میں۔ جیسے کہ آئرن ہے، ہم اس کو ایک منرل کہتے ہیں، پھر آئرن اور پائی جاتی ہیں جو آگے اس کی کلمی شکل ہیں۔ ٹائپس آف منرل ہیں، ہم انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے جو لیتھوسفیئر ہے پارٹ آف دا انوائرمنٹ وی شوڈ بی فیملر، ہمیں فزیکل اور کیمیکل پراپرٹیز جو ہے نا وہ میجر منرلس کی پتہ ہونی چاہیے۔ اب سب سے پہلے آتا ہے سیلیکیٹس، سیلیکیٹ جو ہے نا وہ موسٹ امپورٹنٹ راک فارمنگ منرل ہے۔ تھری موسٹ امپورٹنٹ جو ہے نا وہ راک فارمنگ سیلیکیٹ منرلس ہیں، جس میں آتا ہے کوارٹز ہے، فیلڈسپر ہے اور فیرو میگنیشیم ہے۔ اب جو کوارٹز ہے یہ سنگل موسٹ ابنڈنٹ منرل ارتھ کراس میں پایا جاتا ہے، جنرلی ہارڈ ہوتا ہے، ریزسٹنٹ ہے، منرل ہے، کمپوز انٹائرلی آف سلیکون اینڈ آکسیجن۔ تو کوارٹز جو ہوتا ہے یہ سلیکون اور آکسیجن کا بنا ہوتا ہے۔ اٹ از آفن وائٹ اور کلیئر، یعنی صاف سفید ہوتا ہے اور کلیئر ہوتا ہے، لیکن امپیورٹیز آنے کی وجہ سے جو ہے نا اس کا کلر جو ہوتا ہے وہ ریڈش پرپل ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ ہائیلی ریزسٹنٹ ہے ٹو نیچرل پروسیس دیٹ لیڈ ٹو دا بریک ڈاؤن آف دا موسٹ منرل، اٹ از کامن منرل ان ریور سینڈ اینڈ موسٹ بیچ سینڈ۔ تو یہ جو
रिवर सैंड है, जिन जो रेत पाई जाती है दरियाओं वगैरह में, वहाँ पे ये कॉमनली पाया जाता है। क्वार्ट्स दूसरे नंबर पे आता है फेल्डस्पार। फेल्डस्पार जो होता है ये मोस्ट अबंडेंट है, परहैप्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्रुप ऑफ रॉक फॉर्मिंग मिनरल्स। पत्थर बनाने में इसका बहुत अहम रोल है। अर्थ क्रस्ट में भी ये पाया जाता है। इसमें जो होता है वो एल्यूमिनो सिलिकेट यानी सोडियम पोटाशियम और कैल्शियम पाए जाते हैं। इसका जो कलर होता है वो वाइट ग्रे या पिंक हो सकता है और फेयरली हार्ड है। फेल्डस्पार्स आर इम्पोर्टेंट कमर्शियल मिनरल इन द सिरेमिक्स इंडस्ट्री। सिरेमिक इंडस्ट्री में और में यूज होता है। सिरामिक होता है ये जो सीड्स वगैरह होती हैं टॉयलेट में, फिर गमले वगैरह जिसके बनाए होते हैं। फेल्डस्पार जो होता है ना ये वाइट विदर और ब्रेक डाउन केमिकली टू फॉर्म क्लेज। क्लेज बनाने के लिए इसको जो है ना वो ब्रेक डाउन किया जाता है। फिर एंड पे आता है जी फेरोमैग्नीशियम। फेरोमैग्नीशियम जो है ना ये मिनरल्स सिलिकेट्स का ग्रुप है, जिसमें सिलिकॉन और ऑक्सीजन विद आयरन कंबाइन होते हैं एंड मैग्नीशियम, तो इसलिए नाम से ज़ाहिर है जिसमें फेरिक यानी आयरन और मैग्नीशियम है और ऑक्सीजन है। जनरली ये पाया जाता है डार्क मिनरल है मोस्ट रॉक्स में, पर्टिकुलरली रेजिस्टेंट टू वेदरिंग और अरुनियन जो प्रोसेस है उनके लिए जो है ना ये करता है जी, रेजिस्ट करता है। वेदरिंग क्या होती है कि वो ही जो टॉप की लेयर जो होती है अर्थ की या फिर सॉइल की, और या फिर जो पत्थर होते हैं वो अपनी जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, या फिर ओरिजिन जो होती है ज़मीन की जो अ, जिसको हम कहते हैं ज़मीनी कटाव। नेक्स्ट है कार्बोनेट्स। पहले सिलिकेट से आप कार्बोनेट। कार्बोनेट जो है ना एनवायरमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कार्बोनेट जो मिनरल्स हैं ये कैल्साइट होते हैं। कैल्साइट यानी कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। मोस्टली कैल्शियम कार्बोनेट जो फॉर्म होती है ये बायोलॉजिकल एक्टिविटी की फॉर्म शक्ल के बाद फॉर्म होती है। सम जो ऑर्गेनिज्म है वो कैल्शियम का कार्बोनेट जो है ना डायरेक्टली यूज करते हैं बोन्स के लिए, शेल्स के लिए, और देन डिपॉजिट कर देते हैं। जो कैल्शिएट है वो मेजर कंस्टिट्यूट हैं लाइमस्टोन और मार्बल के, वेरी इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ रॉक्स हैं। उसके बाद आते हैं सल्फाइड्स। सल्फाइड जो मिनरल्स होते हैं इसमें पाइराइट और जो है ना आयरन सल्फाइड्स आते हैं जिनको फूल्स गोल्ड भी कहा जाता है। समटाइम ये एसोसिएटेड होते हैं सीरियस इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम की वजह से, जो पर्टिकुलर रोड टनल्स और माइंस वगैरह जब कट करते हैं रिच इन कोल, तो यहाँ पे सल्फाइड मिनरल जो है ना प्रोड्यूस होता है। तो जब एक सरफेस वाटर या एयर के साथ कांटेक्ट में आते हैं तो मिनरल ऑक्सीडाइज टू फॉर्म कंपाउंड सच एज फेरिक हाइड्रोक्साइड और सल्फ्यूरिक एसिड बनाते हैं, जो फिर एक बाद में जो है ना मेजर इशू बन जाते हैं। नेक्स्ट है मेटल ऑक्साइड्स के डिफरेंट मेटालिक एलिमेंट्स होते हैं जो फ्री ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं और एटमॉस्फेयर में मेटल ऑक्साइड्स बना देते हैं। ये जो मेटल ऑक्साइड है सम ऑफ ओवर इम्पोर्टेंट मिनरल रिसोर्सेज अकर इन दिस फॉर्म, जैसे आयरन एंड एल्युमिनियम जो है ना वो जब रिएक्ट करेंगे तो। फिर नेटिव एलिमेंट्स हैं। लास्ट ग्रुप जो आता है मिनरल्स का जिसमें अनकॉमन नेटिव एलिमेंट्स हैं, जिस तरह गोल्ड है, सिल्वर है, कॉपर है, डायमंड्स है, दैट हैव बीन लॉन्ग सॉट एज वैल्यूएबल मिनरल, और इनको बहुत पहले से जाना जाता है कि ये वैल्यूएबल है। ये एलिमेंट जनरली जो है ना वो स्मॉल अक्यूमुलेशन में आकर आते हैं, लेकिन ओकेजनली फाउंड होते हैं सफिशिएंट क्वांटिटी जस्टिफाई माइनिंग टू, ताकि माइनिंग को जस्टिफाई किया जाए। इन्वायरमेंटल इफेक्ट्स ऑफ रिसोर्सेज एक्सट्रैक्शन, के जो रिसोर्स एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं, निकाले जाते हैं, उनका इन्वायरमेंटल इफेक्ट क्या होता है। तो रिसोर्स जो एक्सट्रैक्शन होती है ये फिजिकल प्रोसेस ऑफ माइनिंग की वजह से निकलती है। तो माइनिंग और प्रोसेस ऑफ सेपरेशन, उनको फिर सेपरेट किया जाता है फ्रॉम और आर अदर मिनरल्स के। तो ये जो एन और इज अ रॉक, एक रॉक होती है इन विच यूजफुल मेटल अकर, जिसमें जो है ना यूजफुल जो फायदेमंद जो मुफीद मेटल्स होती हैं वो अकर होती हैं। स्मॉल कंसंट्रेशन ऑफ द मिनरल इज इनफ टू मेक माइनिंग वर्थ, तो अगर इनकी थोड़ी सी मिकदार भी मिल जाए तो समझ लें कि जो माइनिंग की जाती है, कौन कौन की जाती है, वो फायदेमंद साबित हो जाती है। तो एक्सट्रैक्शन सेवरल मेथड से जो है ना वो की जाती है, डन की जाती है। एनवायरमेंटली hazards भी हो सकती है कि जो एक्सपोज्ड मिनरल इन देयर प्योर फॉर्म आर वाश्ड इनटू वाटर चैनल्स एंड डिपॉजिट ऑन द ग्रेवल ऑफ द स्ट्रीम। टॉक्सिक मटेरियल जो होते हैं वो एडवर्सली इफेक्ट करते हैं एक्वेटिक लाइफ को। फिर इसी तरह कुछ फ्यू जो होते हैं वो मेंटेन टॉप और सरफेस ऑफ एन आर इंटायर लेवंट हैव बीन रिमूव सरफेस माइनिंग। तो सरफेस माइनिंग करने की वजह से जो है ना वो फिर इस नतीजे में बहुत ज़्यादा जो है ना स्मोक वगैरह भी रिलीज होता है जो टॉक्सिक होता है और इफेक्ट करता है। नेक्स्ट है जी रॉक। तो रॉक एग्रीगेट होता है वन और मोर मिनरल का। तो जब एक विद आप रॉक इंडिविजुअल क्रिस्टल्स और ग्रेन्स आर मिक्स टुगेदर एंड हेल्प फर्मली फर्मली फॉर्मिंग ऑफ सॉलिड मैस, तो सॉलिड मैस बन जाता है जिसकी वजह से पत्थर बनता है। ग्रेन जो होते हैं वो लार्जर भी हो सकते हैं, स्मॉल हो सकते हैं, डिपेंड करते हैं कि रॉक किस तरह बन रहा है। रॉक की अब जो है ना वो बनने की करेक्टरिस्टिक्स हैं, मिक्सचर ऑफ मिनरल्स, फिर ग्रेन साइजेस और अरेंजमेंट ऑफ ग्रेन, यानी कौन कौन से मिक्सचर हैं मिनरल, कौन कौन से, जैसे ग्रेनाइट जो है ना वो मिक्सचर है 3 मिनरल का, जिसमें क्वार्ट्स है, फेल्डस्पार है और मीका क्रिस्टल्स है। इसी तरह ये हो गया। फिर ग्रेन का साइज कितना है, वो स्मॉल है या लार्ज है, और फिर अरेंजमेंट किस तरह से उनका, ये 3 चीज़ें डिपेंड करती हैं। अब डिफरेंट वैराइटीज जो है ना वो हम देखते हैं, रॉक्स की फॉर्मेशन टाइप देखते हैं।
تو فارمیشن آف راک جو ہے نا وہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے، یعنی یہ بنتے رہتے ہیں اور ٹوٹتے رہتے ہیں۔ جو کرسٹ ہوتا ہے ارتھ کا وہ کنٹینیوسلی کریٹ ہوتا ہے، مینٹین ہوتا ہے اور ڈسٹروائے ہوتا رہتا ہے، انفلوئنس بائی دا انٹرنل ایز ویل ایکسٹرنل فورسز کی وجہ سے۔ یہ فورسز جو ہوتی ہیں یہ ٹیکٹونک فورسز ہوتی ہیں، یہ کرسٹ کے نیچے جو ہے نا وہ یا بیولوجیکل پروسیس کی وجہ سے کہتے ہیں۔ ہم ان کو سائیکل آف کریشن یا ڈسٹرکشن اینڈ ریفارمیشن کہتے ہیں، جس کو راک سائیکل بھی کہتے ہیں، یعنی پتھر بنتے ٹوٹتے ہیں۔ اس کو ہم انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ٹائپ آف راک کو بھی ہم اسٹڈی کرتے ہیں، جس میں جو ہے نا میجر تھری ٹائپس آف راکس ہیں، جس میں ایگنیشیس راک ہیں، سیڈیمنٹری اینڈ میٹامورفک ہیں۔ ایگنیشیس جو ہے نا وہ فائر سے نکلا ہے، یعنی یہ ایسے راکس ہوتے ہیں جو انڈر گراؤنڈ فائر یا پھر بنتے ہیں، فائر راک ہیں یا ابو گراؤنڈ۔ انڈر گراؤنڈ اس وجہ سے یہ بنتے ہیں جب میگما جو ہوتا ہے وہ میلٹ ہوتا ہے، میگما ہوتا ہے تو وہ میگما جب بیکم ٹریپڈ ان اسمال پاکٹ، وہ اسمال پاکٹس وغیرہ میں ٹریپ ہوتا ہے، یعنی ایک جگہ پہ جب وہ اکٹھا ہوتا رہتا ہے تو وہ پاکٹس جو ہوتے ہیں وہ سلولی انڈر گراؤنڈ میگما بیکم ایگنیشیس راک، تو وہ ایگنیشیس راک بنتے ہیں۔ سچ راکس آر نون ایز انٹروسیو ایگنیشیس راکس۔ انٹروسیو یعنی یہ زمین کے اندر جب بنتے ہیں۔ تو دوسرے نمبر پہ کچھ ایگنیشیس راکس ہوتے ہیں جو فارمڈ ہوتے ہیں والکینک ایرپٹ کی شکل میں، یعنی جب لاوا پھوٹتا ہے تو اس کے بعد جو بن جاتے ہیں، تو یہاں پہ میگما جب کول ہوتا ہے تو وہ بنتے ہیں، میگما جب باہر نکلتا ہے تو لاوا کہلاتا ہے، تو یہاں سے ایگنیشیس راکس جو ہوتے ہیں یہ بن جاتے ہیں۔ تو اس طرح کے جو راکس بنتے ہیں ان کو ایکسٹروزیو کہتے ہیں۔ تو انڈیویجول منرل گرینز تو سالڈ راک بن جاتا ہے۔ موسٹ کیسز میں جو ریزلٹنگ گرین سائز ہوتا ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہاؤ کوئکلی دا میگما کول، کہ کتنی وہ جلدی کول ہوا ہے اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ جنرلی سلو، جتنا سلو ہوگا وہ لارجر ہوں گے کرسٹل، کیونکہ جو ہے نا کورس گرین ہوں گے وہ ایگنیشیس راکس آر انٹروزیو، اگر اندر ہوں تو انٹروزیو، لیکن جب وہ باہر آئیں گے یعنی زمین کے اندر ہو تو انٹروزیو، اور باہر ہوں گے تو باہر پتھر بنے گے تو ہم اس کو ایکسٹروزیو کہیں گے۔ یہ جیسے اس نے ڈائیگرام میں دکھایا، یہ دیکھیں یہ انٹریزم ہے اور یہ ایکسٹریزم ہے، یہ جو اوپر بن رہے ہیں، اندر اگر بن جائے تو انٹریزم۔ کمپوزیشن کی بات کریں تو ادر فیکٹر جو کمپوزیشن ایلیمنٹ جو ہوتے ہیں ان دا میگما، وہ ڈائریکٹلی افیکٹ کرتے ہیں کہ وچ منرلز آر فارم فرام وین دا میگما کول، کہ جب میگما کول ہوا تو کون سے بنے۔ اسی طرح کمپوزیشن جو ایگنیشیس کی ہوتی ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے ڈائریکٹلی ریلیٹڈ میگما کے، اسی لیے جو بسالٹ ہے وہ اگر میگما ایرپٹ ہوا ہے سرفیس پہ ان دا فارم آف لاوا اور گیبرو، if the magma is cool inside the magma، تو اگر میگما جو ہے نا وہ ان سائڈ اس کے اندر چیمبر کے اندر ہوا اینڈ ڈز ناٹ ڈیراپٹ اور باہر نہ نکلے تو وہ پھر بسالٹ یا گیبرو بنتا ہے، جو ٹو طرح کے راک بنتے ہیں جو ٹیکسچرلی جو ہے نا وہ ڈفرینس ہوتے ہیں لیکن کمپوزیشن ان کی سیم ہوتی ہے۔ سرٹن کیسز میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ راکس جو ہوتے ہیں وہ سبڈکٹڈ ہوتے رہتے ہیں بیک انٹو دا ارتھ کرسٹ ڈیورنگ دا ٹیکٹونک سائیکل، ٹیکٹونک سائیکل میں وہ کم ہوتے رہتے ہیں، ان کی جو کمپریشن اور سبڈکشن ہوتی ہے وہ جنرلی ڈفرینشیشن پروسیس کہلاتی ہے، جس میں گرینائٹ آتا ہے۔ سیڈیمنٹری راک سے سیڈیمنٹری ہوتا ہے کہ سیڈیمنٹس بنتے رہتے ہیں، کہ ملینز آف ایئر یا تھاؤزنڈس ہوتے ہیں، کہ جو پیس لٹل پیس ہوتے ہیں ارتھ کے یا ارتھ کرسٹ کے، وہ اروڈڈ ہوتے رہتے ہیں اور بروکن ڈاؤن اور اوے بائی ونڈ اینڈ واٹر، تو وہ پھر جو ہے نا وارن اوے پانی اور جو ہے نا ہوا کی وجہ سے ہوتے رہتے ہیں، تو ان کے جو بٹس ہوتے رہتے ہیں وہ واش ڈاؤن اسٹریم اور ایک جگہ پہ سیٹل ہوتے رہتے ہیں باٹم میں کسی لیک اوشن کی، تو جب وہ ڈپازٹ ہوتے رہتے ہیں ایک جگہ ڈپازٹ ہونے کے بعد جو ہے نا وہ پھر سیڈیمنٹری راک بن جاتے ہیں، ہم ان کو آبزرو کرتے ہیں، جیسے یہ لیئر بنتی رہتی ہیں آس پاس سے جمع ہونے کی وجہ سے، ان کو سیڈیمنٹری راک کہتے ہیں، وہ جمع ہو کے بنا دیتے ہیں۔ سیڈیمنٹری راکس کو جو ہے نا سیکنڈری راکس کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ اکومولیشن ہوتی ہے اسمال پیسز یا جو پہلے جو پتھر تھے وہی ٹوٹ ٹوٹ کے آہستہ آہستہ یہ بن جاتا ہے ریت وغیرہ اکٹھے ہو کے۔ اب اس میں جو ہے نا تھری مین ٹائپس ہیں، جس میں کلاسٹک ہے، کیمیکل ہے اور آرگینک ہے۔ کلاسٹک ہوتی ہے جس میں کلاسٹک سیڈیمنٹری راکس اکومولیٹ ہوتے ہیں کلاسٹ، جس طرح لٹل پیسز جو بروکن راک کے ہوتے ہیں وہ اکٹھے ہوتے رہتے ہیں پائل اپ اور وہ ٹائم کے ساتھ کمپیکٹ ہو جاتے ہیں۔ دوسرے ہوتے ہیں کیمیکل، یہ وہ ہوتے ہیں جو فارم وین اسٹینڈنگ واٹر ایوپریٹ، جب اسٹینڈنگ واٹر ایوپریٹ ہوتا ہے تو وہ ڈیزالو منرل کو پیچھے چھوڑ جاتا ہے۔ یہ جو کامن ایرڈ لینڈ ہوتی ہے جہاں پہ سیزن لیک جو ہے نا کلوز ڈپریشن ہو جاتی ہیں اور تھک ڈپوزٹ بن جاتے ہیں سالٹ اور جپسم کے پیریڈ کے ساتھ، ان کو سیڈیمنٹری راک آ جاتا ہے۔ آرگینک ہوتے ہیں، آرگینک اینی ایکومولیشن جو ہوتی ہے وہ کی بھی ڈیبرس وغیرہ یا کاسٹ ہوتا ہے آرگینک پروسیس کے، جس میں بہت زیادہ جو ہے نا کیلشیم کے شیلز وغیرہ ہوتے ہیں، زندہ چیزوں کے بونز اور ٹیتھس وغیرہ، یہ مل کے جو ہے نا آرگینک سیڈیمنٹری راکس بناتے ہیں۔ نیکسٹ آتے ہیں میٹامورفک۔ میٹامورف کا مطلب ہوتا ہے شیپ، تو میٹا کا چینج کہ وہ جو فارم راکس کی آستہ آستہ چینج ہوتی رہتی ہے، ویدر اٹ از ایگنیشیس اور سیڈیمنٹری راک کے دونوں ہیں، ان میں جو آستہ آستہ ٹائم کے ساتھ تبدیل آتی رہتی ہے وہ موو ہوتے رہتے ہیں انوائرمنٹ کی وجہ سے، تو یہ سارے جو ہے نا وہ میٹامورفک راکس کہلاتے ہیں، جیسے ماربل ہے۔
نیکسٹ میٹامورفک راکس کو بھی آگے جو ہے نا وہ لیئر کے لحاظ سے لیئر بھی ہو سکتے ہیں اور ناٹ لیئر بھی. لیئر والے جو ہوں گے ان کو فولیٹڈ کہتے ہیں اور جو نئی لیئر والے ہوں گے ان کو نان فولیٹڈ کہتے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کی ڈائریکشن اور ٹائپ آف پریشر سبجیکٹڈ. اگر پروسیس آف لیئرنگ ود میٹامورفک از کالڈ فولیشن، جس کو لیٹن ورڈ فولیا سے ڈرائیو کیا گیا جس کا مطلب ہوتا ہے لیوز یعنی پتے کی طرح کے. تو یہ راک جو ہوتے ہیں وہ کمپریسڈ ہوتے ہیں ون ایکسس دیٹ از دا ان ون ڈائریکشن، جو ایک ڈائریکشن میں ہوتے ہیں. یہ کاز کرتے ہیں جی پلیٹی اسٹرکچرز فارمیشن ہوتی ہے along ایکسس پرپینڈیکولر دا فورس کے جو ہے نا پرپینڈیکولر یہ ہوتے ہیں. سلیٹ اس کی ایگزامپل ہے. سلیٹ جو ہے وہ ایک فولیٹڈ میٹامورفک راک ہے جو اوریجنیٹ ہوا ہے فرام شیل. فارمیشن جو ماربل کی ہے وہ بھی لائم سٹون اور جو ہے نا سلیکیٹس کیلسائٹس کی وجہ سے ہوتی ہے، جس میں جو ہے نا سیڈیمنٹری راکس یہ سبجیکٹڈ ٹو ہائی پریشر اور ٹمپریچر جب ان کے پڑتا ہے تو یہ بنتی ہے. پاکستان جو نون ہے وہ اونیکس کے نون کے جاتا ہے جو ہائی کوالٹی پہ ڈیکوریٹو ماربل ہے جو یوز کیا جاتا ہے، جو آزاد کشمیر ناردرن جو ایریاز ہیں وہاں پہ پائی جاتی ہے. گریٹ ورائٹی آف جو ہے نا پیرنٹ راکس ٹائپ جو ہے نا وہ پاکستان میں پائی جاتی ہے، جس میں ایکسرٹ کنسیڈریبل انفلوئنس ہے پراپرٹیز آف سوائل پر. 3 ٹائپس جو ہے نا وہ راکس پاکستان میں پائی جاتی ہیں: اگنیشیس، سیڈیمنٹری اور میٹامورفک. ہمالیہ ریجنز میں پھر کامن راکس ٹائپس پائی جاتی ہیں. میٹامورفک جو ہوتے ہیں وہ جینسز، سلیٹس، کوارٹائز اور ماربل وغیرہ. راک سائیکل کیا ہے؟ راک سائیکل میں جو ہے نا 3 ٹائپس ہم نے راکس پڑھ لی ہیں. اب ان کو ویژولائز کرنے کے لیے ہم جو ہے نا راک سائیکل کو سمرائز کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو جو ہے نا کولنگ ٹون ہوتا ہے میگما، اگر وہ ارتھ کے اندر ہو جائے تو اس کو انٹروزنگ راک کہیں گے، اگنیشیس راکس. اور اگر وہ باہر ہو، ایرپشن ہو تو پھر ایکسپلوزیو کہیں گے. نیکسٹ ایگنیشیس راک جو ہوتے ہیں وہ کچھ فورسز اور گریوٹی کے اندر جاتی ہیں، انڈر جو ہے نا وہ ہوتی ہیں اور پیسز میں ٹوٹتی رہتی ہیں اور ایک جگہ پہ جمع ہو کر لیئرز میں اس کو سیڈیمنٹری راکس کہتے ہیں. پھر ایگنیشیس اور سیڈیمنٹری راکس جو ہے نا سبجیکٹڈ ٹو ہائی ٹمپریچر وہ آہستہ آہستہ ان کے شیپ میں تبدیلی ہوتی رہتی ہے، اس کو میٹامورفک کہتے ہیں. میٹامورفک راکس جو ہے نا وہ ہائی ٹمپریچر اور پریشر جب ان پہ پڑتا ہے تو وہ دوبارہ لیکویفائی ہو کے پلائبل یعنی میگما میں تبدیل ہو جاتی ہے. تو یہ پورا جو ہے نا سائیکل ہے جس میں کیا ہوا کہ میگما اندر سے نکلا، میلٹ ہونے کے بعد وہ انٹروزیو بنا، انٹروزیو سے وہ ایکسٹروزیو بھی بن سکتا ہے باہر نکل کے. ایکسٹروزیو کے بعد ویدرنگ وغیرہ ہوئی تو وہ دوبارہ جو ہے وہ سیڈیمنٹری، اور سیڈیمنٹری سے دوبارہ وہ میلٹ ہونے کے بعد جو ہے نا اگین بن جاتا ہے میگما. تو یہ تھا. اس میں سے کوشچن کیا ہے کہ راکس میٹامورفک راک کیسے بنتے ہیں، یعنی وہ آہستہ آہستہ جو تبدیلیاں ہوتی ہیں اوریجن کی وجہ سے. پھر کریکٹرسٹک فیچر کیا ہے منرلس کے دیٹ ڈیفرینشیٹ فرام ادر منرلس. تو فیچر منرلس کے جو ہے نا وہ اس کی کمپوزیشن اور اس کا اسٹرکچر دیکھتے ہیں، اس میں آرگنائزیشن دیکھتے ہیں، اس کے سائز کو، اور اس میں سائز کتنا ہے. واٹ انوائرمنٹل امپیکٹس آف منرل ایکسٹریکشن. انوائرمنٹل امپیکٹ کیا ہیں؟ گیسز وغیرہ ریلیز ہوتی ہیں انوائرمنٹ کو وہ ایکسکلوزیو. پھر ڈیفرینشیٹ کر کے انٹروزیو اور ایکسکلوزیو. اگر میگما اندر ریلیز ہو ارتھ کے تو وہ انٹروزیو راکس بنیں گے، اور اگر باہر ہو تو ایکسکلوزیو جو ہے نا وہ ایگنیشیس راکس بنیں گے. نیکسٹ سوائلز اینڈ اٹس فزیکل پراپرٹیز. کے سوائل اور اس کی فزیکل پراپرٹیز کو دیکھتے ہیں. تو پیپل بہت زیادہ جو ہے نا وہ سوائل پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کیونکہ سوائل جو ہے نا وہ امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے لوگوں کی لائف میں. پھر سوائل ضروری ہے پلانٹ جس میں گرو کرتے ہیں، ایگریکلچر وغیرہ کے لیے ضروری ہے، ہیومن کائنڈ کے لیے تو فوڈ وغیرہ، شیلٹر، ہر چیز جو ہے نا وہ سیویج، ریور، اسٹریمز وغیرہ، واٹر سب کچھ سوائل میں موجود ہے. تو اس لیے جو ہے نا وہ موسٹ جو سویلائزیشن تھی وہ ڈیپینڈ کرتی تھی سوائل سے بنی ہوئی ووڈ پہ. اسی طرح جو ہے نا اریگیشن سسٹم اور ریور ویلیز وغیرہ جو ہے نا وہ تمام چیزیں جو ہے نا وہ ڈیپینڈ کرتی ہیں. فرٹائل لینڈز، ٹاپ سائل جو ہوتی ہے نا، اور سوائل کی روین، ٹاپ سائل لاس ہو رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ اس میں سوائل کی اس نے پہلے امپورٹنٹ لکھتا ہے وہ جب کوشچن آتا ہے. تو بیسیکلی جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ سائل جو ہوتی ہے نا وہ ٹو دا ایوریج ہوم اونر آس گڈ سائل از ریچ ڈارک اینڈ کرمبی ایز اپوز ٹو دا ہارڈ کلے. کہ جو اچھی سوائل ہوتی ہے وہ ایک تو ریچ ڈارک ہوتی ہے، اس کا کلر بھی ڈارک ہوتا ہے جس کو ہم ہیومس بھی کہتے ہیں. یہ ساری چیزیں. پھر جو ہے نا وہ ڈارٹ از سوائل آؤٹ آف پلیس. ڈارٹ جو دھول ہوتی ہے یہ بھی ایک سوائل کا حصہ ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ اپنی جگہ سے یہ مس پلیس ہو جاتی ہے، دھول بن جاتی ہے. پھر جو ہے نا اسی طرح ہم فزیکل یہاں پہ کریکٹرسٹک دیکھیں گے کہ سوائل کی فزیکل کریکٹرسٹک بہت امپورٹنٹ ہے اس میں کراپس وغیرہ اور پلانٹس وغیرہ گرو کرنے کے لیے. منرل سوائلز کیا ہوتی ہے؟ سوائل وہ سوائل جس میں مکسچر آف ان آرگینک پارٹیکل، جس میں میٹر، ایئر اور واٹر جو ہے نا ڈیکائنگ آرگینک میٹر، ایئر اینڈ واٹر ہو، اس کو منرل سوائل کہتے ہیں. تو اس کو پڑھنے کے بعد ہم جو ہے نا وہ فزیکل پراپرٹیز ہمیں سوائل کی پتہ ہونی چاہیے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. فارمیشن آف سوائل، سوائل جینسز یعنی کہ سوائل بنتی کیسے ہے، یہ فینومینا.
اب مین جو پروسیس اس میں ایوالو ہوتے ہیں وہ ہوتا ہے ویدرنگ اور بریک ڈاؤن آف پیرنٹ مٹیریل. کیونکہ پیرنٹلی بنی ہوئی ہیں چیزیں تو ان کی جب ویدری وہ آہستہ آہستہ گھستی رہیں گی یا بریک ڈاؤن ہوتی رہے گی تب بنے گی. ٹرانسپورٹیشن آف ویدر مٹیریل, جو ویدر مٹیریل ہے جو ایک راک ہے اس کے اوپر سے جو مٹیریل ہے وہ اتر رہا ہے وہ ٹرانسپورٹ جو ہوگا وہ ڈپوزیشن ان دا فارم آف لیئر, تو ایک لیئر کی شکل میں جو ڈپوزیشن ہو جائے گی وہ بھی سوائل بنے گا. سوائل کے فارمیشن کی بات کریں تو سرفس جو ہوتا ہے راک کا, جو اوپر یعنی پتھر ہم نے پڑھے ہیں کہ پہاڑ جو ہوتے ہیں وہ جو ایکسپوز ہوتے ہیں آہستہ آہستہ پانی اور ہوا کی وجہ سے وہ اوپر سے ویدر ہوتے رہتے ہیں, گھستے رہتے ہیں. یہ جو ویدرنگ مٹیریل ہوتا ہے راک کا یہ دوبارہ جو نا ریگولت کہلاتا ہے. یہ فیو سینٹی میٹر تک شالو جو 7 میٹر تھک ہوتا ہے. تو یہ انڈر لائنگ راکس اور مے ہیو بین ٹرانسپورٹڈ, یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں جہاں پہ پانی اور ونڈ کے ساتھ تو جمع ہو کے جہاں جو بنا دیتے ہیں ایک ہائر آرگینک میٹر کا, جہاں پہ پلانٹس روٹ جو ہوتے ہیں وہ کنسنٹریٹ کرتی ہیں. تو اس لیئر کے اندر نیومرس سوائل آرگینزمز انسیکٹ اور ارتھ گرو کرتے ہیں. یہ سوائل آرگینزم ڈیکمپوز ہونے کے بعد آرگینک میٹر فردر موڈیفائی ہوتی ہے. تو اپر لیئر موڈیفائی ہونے کے بعد یہ کین کے لیے یہ ایک ڈارکر نظر آتی ہے اور فرٹائل لینڈ بن جاتی ہے جس میں جو ہے نا وہ کلرڈ لیئر ڈیوائڈ آف آرگینک میٹر بلو. اس دیز لیئرز آر کالڈ ہاریزونز, ان لیئرز کو ہاریزون کہتے ہیں. بایو کیمیکلی ویدر اور پروڈکٹیو جو ریگولت ہے ہیو ڈسٹنکٹ لیئرز آر ہوریزن از کالڈ دا سوائل, اور جو ڈسٹنکٹ لیئر ایک بن جاتی ہے اوپر اس کو سوائل کہتے ہیں. سوائل کا جو ورڈ ہے وہ لیٹن ورڈ سے سولم سے نکلا جس کا مطلب ہوتا ہے سوائل. اب جو ہوریزن ہے یہ یعنی بہت ہوریزن ٹو گیدر آر نون ایز سولم. سولم جو ہے نا اس کو اس کا مطلب ہوتا ہے سوائل. اب ہوریزن تھے کون سے, اس میں انڈیویجول لیئر آف دا سوائل پروفائل کا ہوریزن. اب ہم بات کرتے ہیں جی فیکٹر جو انفلوئنس کرتا ہے سوائل فارمیشن کو. جو فیکٹر کرتے ہیں کلائمیٹ, پرٹیکولرلی وہاں پہ بارش کتنی ہو رہی ہے, وہاں کا ٹمپریچر کیسا ہے, یہ چیز افیکٹ کرتی ہے. لیونگ آرگنیزم, بوروئنگ لیونگ آرگنیزم ہے یا کون سے آرگنیزم ہے. کچھ آرگنیزم ایسے ہوتے ہیں جو ڈیکمپوز کرتے ہیں, کچھ آرگنیزم ایسے ہوتے ہیں جو وہاں پہ بورو وغیرہ کرتے ہیں یعنی سوراخ وغیرہ کرتے ہیں. پھر نیچر آف پیرنٹ مٹیریل کس طرح کا وہاں کا, ٹوپوگرافی وہاں کی اس جگہ کی, جیوگرافی یعنی اس جگہ کی سوائل کس طرح کی ہے. پھر کنسنٹریشن ٹائم آف پیرنٹ مٹیریل ایکسپوجر, اور پیرنٹ مٹیریل ایکسپوجر کا ٹائم کتنا ہے. اب سب سے پہلے کلائمیٹ جو ہے نا وہ انفلوئنس کرتا ہے فیکٹر, وہ ڈیٹرمن کرتا ہے نیچر کس طرح کی ہوگی, ویدرنگ ڈیٹا کر کے کس طرح کی. ٹمپریچر اور پریسپیٹیشن جو ہوتے ہیں وہ افیکٹ کرتے ہیں ریٹ آف کیمیکل اور فزیکل بایولوجیکل پروسیسز رسپانسبل فار سوائل ڈیولپمنٹ کے. سوائل ڈیولپمنٹ میں جتنے پروسیس انوالو میں ٹمپریچر اور جو پریسپیٹیشن ہوتے ہیں یعنی بارشیں وغیرہ یہ ساری وہاں پہ ڈیسائیڈ کرتی. تو 10 سیلسیس اگر انکریز ہوتا ہے تو وہ بایو کیمیکل جو ریئیکشن ہے وہ بھی ڈبل ہو جاتے ہیں, یعنی اگر گرمی زیادہ ہوتی ہے یا ٹمپریچر زیادہ انکریز ہوتا ہے وہ. پھر اسی طرح جہاں پہ ویجیٹیشن ہوتی ہے وہ بھی ڈیپینڈ کرتی ہے جو وہاں کا ویجیٹیٹ یعنی پلانٹس وغیرہ لائف جو پلانٹ کی لائف ہوتی ہے وہ بھی وہاں کی سوائل فارمیشن کو ڈیپینڈ کرتی ہے. دین کچھ لیونگ آرگنیزم ہے یہ بھی امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. یہ آرگینک میٹر اکومولیشن ہوتا ہے, نیوٹریشن سائیکلنگ ہوتی ہے, اسٹرکچر اسٹیبلٹی آتی ہے, تو یہ بھی انہینس کرتے ہیں ایکٹیویٹیز کو آف دا آرگنیزم سوائل میں. ویجیٹیشن کور جو ہوتا ہے وہ بھی ریڈیوس کرتا ہے نیچرل سوائل کو, اور ان کو یہ جو زمین کی کٹاؤ ہوتا ہے اس کو وہ کم کرتی ہے. فورسٹ ویجیٹیشن گراس لینڈ یہ چیزیں جو ہے نا وہ پھر فورسٹ ایریاز میں جو ہے نا وہ ہائر دین دیٹ آف دا جنرلی. گراس لینڈ جو ہوتی ہے وہ فورسٹ ایریا میں زیادہ ہوتی ہے, وہاں پہ ڈارکر کلر ہوتا ہے. اینڈ پھر جو ہے نا وہاں پہ آرگینک چیزیں بھی زیادہ ہوتی ہیں, اس کی واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی بھی اس سوائل کی زیادہ ہوتی ہے. ہیومن ایکٹیویٹیز بھی سوائل فارمیشن کو جو ہے نا وہ افیکٹ کر رہی ہیں, انفلوئنس کر رہی ہیں. تمام جو نیچرل ویجیٹیشن ہے جس میں ٹریز گراسز وغیرہ یعنی ڈیفارسٹریشن ہو رہی ہے وہ اس کی وجہ سے جو سوائل ہے وہ ڈراسٹیکلی اس کی ایک تو فرٹیلائزیشن کم ہو رہی ہے, فرٹیلائزرز اس کی وجہ سے کم ہو رہے ہیں, اور پھر جو ہے نا وہ تباہ بھی ہو رہی ہے اور اس کی کوالٹی بھی کم ہو رہی ہے, فیڈ ہو رہی ہے. پیرنٹ مٹیریل جو ہے نا وہ پروفاؤنڈلی انفلوئنس کرتا ہے. اس میں سوائل ٹیکسچر ہے, سوائل کا ٹیکسچر کس طرح کے کون کون سے جو ہے مٹیریل اس میں پائے جاتے ہیں. پھر جو ہے نا سینڈ ہے, لومی ہے, کون سی ہے. پیرنٹ مٹیریل انفلوئنس کرتا ہے سوائل ٹیکسچر, ہیلپ کرتا ہے کہ ڈاؤن ورڈ موومنٹ آف واٹر کی کہ اس میں واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی کتنی ہے. سینڈی سوائل ہے یا پھر جو ہے نا لومی سوائل ہے. پھر ایسٹک اور بیسک اس کی جو ایسیڈیٹی ہے وہ بھی ڈیپینڈ کرتی ہے. ٹوپوگرافی ریلیٹ کرتی ہے کہ کنفیگریشن آف لینڈ سرفیس اینڈ از ڈسکرائبڈ ان ٹرمز آف ایلیویشن سلوپ اسپیکٹ. ٹوپوگرافی یعنی اس کی اونچائی کتنی ہے, پھر جو ہے نا وہ ایلیویشن سلوپ اسپیکٹ, اور اس میں سلوپ کتنی بنتی ہے اور اس کے اسپیکٹ وغیرہ. ٹوپوگرافی جو ہے نا وہ ہیزن آر سلو ڈاؤن سوائل فارمیشن, یہ جو ہے نا وہ سلو ڈاؤن کا جو سوائل کی فارمیشن ہے
स्मूथ फ्लैट एरिया में जो होता है वहाँ पे वाटर रिमूव किया जाता है स्लो रेट में देन इन हिली एरियाज में। हिली एरियाज में क्या होता है कि वाटर रिमूव रनिंग तेजी से करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि रिमूव कर देता है जो सरफेस सॉइल होती है और प्रिवेंट करता है फॉर्मेशन ऑफ डीपर सॉइल प्रोफाइल को। फिर जो है लेंथ ऑफ टाइम भी डिपेंड करती है कि जिस टाइम के लिए जो है जितने मुद्दत के लिए कोई चीज़ जो है वो सब्जेक्ट करती है। अगर ज़्यादा देर तक वाटर रहे ज़्यादा देर तक तो वो ज़्यादा इन्फ्लुएंस करेगा। सॉइल को प्रोफाइल की बात करें तो लेयर जो है या हॉरिज़ोन है वो डेवलप करता है डिस्क्राइब गिव गिव राइज टू द नेचुरल बॉडीज कॉल्ड सॉइल, जिसको सॉइल कहते हैं। अब ये जो अर्थ सॉइल की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है जो सीक्वेंस के साथ जो है ना हॉरिज़ोन में डिवाइड की जाती है। ए वेरी कल जो है ना वो एक्सपोजर ऑफ दीज ओरिजिन इज कॉल्ड सॉइल प्रोफाइल, इसको सॉइल प्रोफाइल भी कहा जाता है। जो जो ओरिजिन है इनको जो है ना वो 5 ओरिजिन है और इनको OAEBC से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब जो ओ ओरिजिन है उसमें जो है ना ऑर्गेनिक कंपाउंड्स रहते हैं। ओ से ऑर्गेनिक यानी लेयर है दैट फॉर्म द मिनरल सॉल्ट, जहाँ पे मिनरल सॉल्ट बनता है। ओ ओरिजिन में जो है ना मोस्टली ये डेड प्लांट और एनिमल से अखज़ की जाती है, डिराइव की जाती है। दूसरे नंबर पे आता है ए ओरिजिन में मोस्टली जो है ना मिनरल ओरिजिन है जिसमें स्ट्रॉन्ग पार्शियली डिकम्पोज जो आर्गेनिक मटेरियल वगैरह पाए जाते हैं और ये लेस डार्कर है, लो डार्कर कलर होता है। ई ओरिजिन में जो है ना मोस्टली आर दोज ऑफ मैक्सिमम लीचिंग वेयर अकोमोडेशन, जहाँ पे आयरन यानी मेटल्स वगैरह जो है वो पाई जाती हैं। ई ओरिजिन में जो है ना वो लाइटर इन कलर होती है देन द ए ओरिजिन से। देन आता है बी ओरिजिन में जो है ना वो अक्मुलेशन होती है ऑफ मटेरियल्स टेक प्लेस फ्रॉम अबव एंड इवन फ्रॉम बिलो, कुछ नीचे से लिए जाते हैं और कुछ ऊपर से, दोनों मिल के जो है ना वो बी ओरिजिन बनाते हैं। फिर जो है ना इसमें ह्यूमिड इन्वायरमेंट होता है यानी वाटर होता है, नमी होती है, ऑक्साइड्स आयरन्स और एल्युमिनियम के पाए जाते हैं इसमें इस हॉरिजॉन में। सी जो हॉरिजॉन होता है सी में जो है ना वो लीस्ट वेदरिंग बहुत कम होती है और कैल्शियम और मैग्नीशियम वगैरह जो है ना वो पाए जाते हैं। इसको सॉलम भी कहा जाता है सॉइल। इसमें जो है ना वो मोस्टली ये पाए जाते हैं, बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं और प्रोसेस इफेक्ट करते हैं हॉरिजॉन को अबव इट। फिर जो है ना इसमें ज़ोन्स वगैरह होते हैं। नेक्स्ट है जी और हॉरिज़न जो है ना वो अमॉन्ग विद लिटिल एविडेंस ऑफ वेदरिंग, जहाँ पे भी जो है ना वो वेदरिंग बहुत कम होती है जो और हॉरिज़न है। फिर जो है ना अमॉन्ग द इम्पोर्टेंट होराइज़न फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल कैन बी कंसिडर्ड इन दिस सेक्शन सॉइल टेक्सचर एंड सॉइल स्ट्रक्चर। सॉइल टेक्सचर क्या होता है जी, जिसमें साइज ऑफ इंडिविजुअल मिनरल्स पार्टिकल्स के जो मिनरल पार्टिकल सॉइल बनाते हैं उनका साइज डिपेंड करता है। उसमें वेरियस साइज के पार्टिकल आ सकते हैं और स्ट्रक्चर होता है कि उनकी जो अरेंजमेंट होती है सॉइल पार्टिकल्स के ग्रुप्स और एग्रीगेट में। सॉइल टेक्सचर की बात करें तो यहाँ पे साइज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं कि किस तरह का डिस्ट्रीब्यूट हुई है। सॉइल टेक्सचर साइज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सॉइल पार्टिकल्स। अब जो साइज होता है पार्टिकल्स का मिनरल का वो चेंज नहीं होता, क्योंकि अगर एक सैंडी सॉइल आप देखें जिसमें सैंड जिसको हम रेत कहते हैं तो वो उसके जो है वो सैंडी ही रहेगी। इसी तरह जो क्ले सॉइल होती है वो क्ले ही रहती है। तो इसी तरह जो प्रोपोर्शन है साइज ग्रुप का वो गिवन सॉइल में ये जो टेक्सचर होता है वो इजीली अल्टर उसको आप तब्दील नहीं कर सकते और उसकी जो बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं उनको भी, यानी वो जो उसकी बेसिक प्रॉपर्टी होती है वो सेम ही रहती हैं। तो मिनरल्स पार्टिकल जो सॉइल के होते हैं वो साइंटिस्ट स्टडी करने के लिए उनको सबसे पहले सेपरेट करते हैं कि एक सॉइल में जो है उनको उनके साइज के लिहाज से छोटे और फिर उससे बड़े फिर उससे बड़े उन सबको अलग करते हैं वो साइज के लिहाज से। तो जो एनालिसिस करते हैं प्रोसीजर बाय विच पार्टिकल्स आर सेपरेटेड इज कॉल्ड पार्टिकल साइज एनालिसिस, और जिसकी मदद से वो साइज के लिहाज से पार्टिकल्स को एक दूसरे से सेपरेट करते हैं उसको पार्टिकल साइज एनालिसिस कहते हैं। नेक्स्ट आता है जी पार्टिकल साइज एनालिसिस। तो जो पार्टिकल साइज एनालिसिस होता है इसमें बेसिकली ये इस सीव की मदद से किया जाता है टू मैकेनिकली। सीव बेसिकली कहते हैं जो छलनी होती है जिसमें हम आटा वगैरह जो है ना वो सीव करते हैं। फ्लोर को जो है ना वो जिसको हम अपनी जुबान में कहते हैं कि वो छलना या छानना। तो फिर जो वेट होता है ईच सेपरेट जो एलिमेंट जो भी एलिमेंट होता है या जो पार्टिकल होता है वो उसका सेपरेटली उसको वेट को मेजर कर सकते हैं। आप उसको अलग कर सकते हैं और फिर आप देखते हैं कि वो कैसे जो होता है ना उसका रेट क्या है कि पानी में या सस्पेंशन में सेटल होने का, कि अगर आप उसको पानी में देखते हैं तो कितनी देर में वो पानी में सेटल होता है। फिर उसने बताया कि ये जो इन्वॉल्वमेंट है या ये जो इसमें एक सिंपल रूल बताता है जिसको स्टोक्स रूल लॉ कहते हैं, जिसकी मदद से वो बताता है कि ये जो पार्टिकल होता है उसका जो सेटलिंग टाइम होता है वो प्रोपोर्शनल होता है उसके रेडियस के स्क्वायर रूट ऑफ द रेडियस। तो ये देखें यहाँ पे वेलोसिटी इज इक्वल टू के कांस्टेंट है
اور R रेडियस स्क्वायर है। ये स्टोक्स लॉ कहलाता है। फिर ये जो परसेंटेज होती है, स्टोक लॉ की मदद से आप परसेंटेज निकाल सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो टेक्सचर क्लास उसमें सैंडी सॉइल है, सिल्ट है या फिर लूम है। अब जो फिजिकल नेचर है ऑफ सॉइल उसको आप सेपरेट करके सबसे पहले आते हैं कोरस फ्रैगमेंट्स। फ्रैगमेंट्स टुकड़े, छोटे छोटे टुकड़ों को कहते हैं। फ्रैगमेंट की रेंज होती है वो 2 to 75 मिलीमीटर्स होती है, और वो 3 भी हो सकती है। तो अलोंग द ग्रेटेस्ट डायमीटर, जो सबसे बड़ा डायमीटर होता है वो ग्रेवल और पेबल, जिनको हम छोटी छोटी कंकरियां कहते हैं, उनकी जिनकी रेंज 75 माइक्रोमीटर से 3 to 10 से लेकर 75 मिलीमीटर तक होती है, जिनको कॉबल्स कहते हैं। अगर वो राउंड हो तो कॉबल्स कहते हैं, और फ्लैग्स हों, फ्लैट हो तो फ्लैग्स कहते हैं। और these more than 250 मिलीमीटर अक्रॉस आर कॉल्ड स्टोन्स और बोल्डर्स। तो अगर 250 मिलीमीटर यानी या इससे बड़े हैं तो फिर उनको आप स्टोन्स कहते हैं। तो ये बेसिकली हो गया कोरस फ्रैगमेंट्स का। दूसरा होगा सैंड या ग्रेवल, जिनको हम रेत कहते हैं। तो ये राउंड हो सकते हैं, इरेगुलर शेप हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि एब्रेशन दे हैव अंडरग्राउंड के अंडरगोन, जिस प्रोसेस के थ्रू वो अंडरगोन हुए हैं, जिस प्रोसेस का जो प्रेशर उनके ऊपर पड़ा है उस पर डिपेंड करता है। इनको अनलेस कोटेड विद क्ले एंड सच पार्टिकल्स आर नॉट स्टिकी इवन व्हेन वेट। तो ये ऐसे पार्टिकल्स होते हैं कि रेत वगैरह के जब अगर ये वेट ना हो तो ये स्टिकी भी नहीं होते, चिपकते भी नहीं है। इनको आप मोल्ड भी नहीं कर सकते, यानी एक शक्ल से दूसरी शक्ल में भी नहीं चेंज कर सकते। देयरफॉर आर नॉट, ना ही ये प्लास्टिक है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो होती है इस तरह की लैंड की, जो सैंड ग्रेन होते हैं, वो लो होती है। आप पानी डालेंगे रेत में तो वो पानी नीचे तक चला जाएगा, क्योंकि वो वाटर नहीं होल्ड कर सकते। सॉइल जो होती है ना वो डोमिनेटेड बाय सैंड और ग्रेवल प्रोसेस, गुड ड्रेनेज एंड एरेशन, बट मे बी ड्रॉट प्रोन। तो ये जो इस तरह रेतली मिट्टी, जो या रेतली जमीन होती है, वहां पे जो है ना गुड ड्रेनेज यानी पानी इजी से गुजर जाता है, और एरेशन हवा भी, बट मे बी ड्राउट प्रोन, लेकिन वहाँ पे खुश्की रहती है, क्योंकि वहाँ पे पानी उसकी जो है ना स्टोर करने की कैपेसिटी कम होती है। उसके बाद आती है सिल्ट। सिल्ट पार्टिकल जो होते हैं वो सैंड और जो क्ले सॉइल है इसके दरमियान में पाए जाते हैं, इसके दरमियाना साइज होता है इनका। इरेगुलर होते हैं, इनकी कोई शेप वगैरह नहीं होती, डाइवर्स हैं शेप में। सेल्डम स्मूथ और फ्लैट, स्मूथ भी हो सकते हैं और फ्लैट भी हो सकते हैं। सिल्ट जो है ना एसेंशियली माइक्रो सैंड, माइक्रो छोटे छोटे सैंड पार्टिकल्स हैं, जिसमें क्वार्ट्स वगैरह आते हैं जनरली। ये जो डोमिनेंट मिनरल्स इसमें पाए जाते हैं सिल्ट में। यूजुअली ये जो है ना एडहेरिंग फिल्म ऑफ क्ले होती है, एडहेरिंग यानी चिपकने वाले होते हैं। कोहेजन स्टिकनेस होती है इनमें, आपस में भी चिपके होते हैं। एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी, और इनके एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी होती है, एब्जॉर्ब कर लेते हैं चीज के साथ, चिपक जाते हैं। बट मच लेस देन द क्ले सेपरेट, और इससे भी ज्यादा के क्ले के सेपरेट जो है ना, क्ले में ज्यादा ये कैपेसिटी होती है। Surface to be compact and crusty unless it is supplemented by the amount of sand, clay and organic matter। तो ये जो है ना सॉइल सरफेस में ऊपर जो है ना क्रस्ट को कम्पैक्ट बनाते हैं, अनलेस शर्त यह है कि इसमें जो है ना वो सैंड, क्ले और ऑर्गेनिक मैटर भी मिक्स हो। नेक्स्ट है क्ले। सरफेस एरिया जो पर यूनिट होता है मास ऑफ क्ले इज वेरी हाई, बहुत ज़्यादा हाई होता है, बिकॉज ऑफ स्मॉल साइज ऑफ द इंडिविजुअल पार्टिकल, क्योंकि इंडिविजुअल पार्टिकल साइज बहुत साइज होता है। फाइन कोलाइडल क्ले जो होता है ना वो अबाउट 10,000 टाइम जो है ना ज़्यादा सरफेस एरिया उसका होता है, एज द सेम वेट ऑफ मीडियम साइज सैंड। जबकि उसी के साइज की जो है ना अगर सैंड के कंपेयर किया जाए तो क्ले का वेट जो है वो सरफेस एरिया ज्यादा होता है। तो एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, न्यूट्रिएंट्स, गैस वगैरह जो है ना अट्रैक्शन होती है इसकी तरफ, जो पार्टिकल्स होते हैं क्ले की तरफ, यानी हाई स्पेसिफिक सरफेस ऑफ क्ले इज सिग्निफिकेंट इन डिटरमिनिंग सॉइल प्रॉपर्टीज, वो सॉइल प्रॉपर्टीज को भी डिटरमिन करने में हेल्प करता है। क्ले पार्टिकल जो होते हैं वो शेप में वेरी होते हैं, प्लेट लाइक हो सकते हैं या फिर राउंड हो सकते हैं। तो क्ले जब वेट होती है तो वो स्टिकी और प्लास्टिक हो जाती है, इजीली आप उसको मोल्ड कर सकते हो, जैसे ये कलर वगैरह जिसको हम कहते हैं कलरी। तो क्ले जिस सॉइल में प्रेजेंट हो वहाँ पे सॉइल फाइन टेक्सचर होता है, स्लो वाटर होता है, एंड एयर मूवमेंट, वाटर और एयर की मूवमेंट जो होती है ना वो स्लो होती है, क्योंकि वो आपस में बहुत ज़्यादा कोहेजन होती है उनमें, वो एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं जो पार्टिकल्स होते हैं। सॉइल टेक्सचर की क्लासेस की बात करें तो 4 डिफरेंट साइज पार्टिकल्स के लिहाज से जो है ना उनकी क्लासेस की जाती हैं, कि सॉइल जो है ना 4 डिफरेंट पार्टिकल्स की कंपोज की हुई है। हम जो है नीचे टेबल में उसको देखते हैं। नंबर 1 पे आता है सैंड। जो है ना सैंड की बात करें तो ये इसमें ये जो सॉइल होती है इसमें छोटे छोटे ग्रेन्स होते हैं, जिनको आप जो है ना सैंड सेपरेट कर सकते हो। 70% होती है, और क्ले इसमें 15% या इससे कम होता है। ये प्रॉपर्टी जो सॉइल की होती है ये करेक्टरिस्टिक्स ऑफ सैंड के साथ
ادھیر ہوتی ہے. دوسرے نمبر پہ آتا ہے سلٹ. سلٹ گروپ جو ہوتا ہے اس میں سوائل جو ہے نا ود ایٹ لیسٹ 80% سلٹ ہوتا ہے اور 12% کلے کے پارٹیکلز ہوتے ہیں. نیچرلی دا پراپرٹیز آف دا سوائلز آر ڈومینیٹڈ بائی دا سلٹ. سلٹ کی وجہ ڈومینیٹ کرتا ہے اس میں. پھر کلیز ہے. کلے اے سوائل مسٹ کنٹین ایٹ لیسٹ 35% آف کلے. تو یہ کوئی سوائل بھی ہے اس میں 35% کلے ہونا چاہیے. اس کو کلے سوائل کہتے ہیں. اس میں جو پرپورشن ہوتی ہے سینڈ اور سلٹ کی وہ کلے سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے لیکن پھر بھی اس کو کلے سوائل کہتے ہیں. لیکن کیونکہ اس میں جو پراپرٹیز ڈومینیٹ ہوں گی وہ کلے کرے گا. پھر لوم ہے. لوم بھی گروپ ہے. موسٹ کمپلیکیٹڈ سوائل ٹیکسچر کلاس ہے. لوم جو ہوتی ہے نا وہ ڈیفائن کیا جاتا ہے مکسچر آف سینڈ ہو سکتا ہے سلٹ اور کلے پارٹیکل جو پراپرٹیز ایگزبٹ کرتے ہیں پارٹیکلز اکولی. موسٹ سوائل جو ایگریکلچر کے لیے امپورٹنٹ ہے وہ لومی سوائل ہے یعنی LOM والی. سوائل کا اسٹرکچر کی بات کریں تو سوائل کا اسٹرکچر جو ہے نا وہ بھی ریلیٹ کرتا ہے گروپنگ اور ارینجمنٹ آف سوائل پارٹیکل کے لحاظ سے جن کو اوپر ہم نے پڑھا ہے جس میں سینڈی ہے لومی ہے کلئی سوائل ہے. تو یہ ڈسکرائب کر سکتا ہے گراس اوور آل ارینجمنٹ جو ہے نا پرائمری سوائل سپریٹ کرتا ہے سیکنڈری گروپنگ سے جس کو ایگریگیٹ یا پیڈز کہتے ہیں. سوائل کنڈیشن اور کریکٹرسٹکس جس میں واٹر موومنٹ ہیٹ ٹرانسفر ایریشن اور پھر جو ہے نا پوروسٹی کے اس سوائل میں پورس کتنے ہیں پانی کتنی ایزی سے جو ہے نا وہاں سے فلو کر سکتا ہے. امپورٹنٹ جو فزیکل چینجز امپوز بائی دا فارمر ان فلوئنگ جو کھیتی باڑی میں کلٹیویٹ کرنے میں ٹریننگ وغیرہ میں جو ہے نا وہ استعمال کرتے ہیں. سیلف اسسمنٹ کے کوشچن ہے کہ سوائل ٹیکسچر اور سوائل اسٹرکچر میں کیا فرق ہے. سوائل ٹیکسچر بیسیکلی اس کے جو پارٹیکلس ہوتے ہیں وہ ارینجمنٹ کے لحاظ سے بنتا ہے اور سوائل اسٹرکچر جو ہے جو پارٹیکلس کی پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو ریلیٹڈ سوائل پارٹیکلس کی ارینجمنٹ ہے اس کو سوائل اسٹرکچر کہتے ہیں. پھر ٹیکسچر میں ہم نے دیکھا ہے کہ سینڈی ہو سکتی ہے لومی ہو سکتی ہے کلے ہو سکتی ہے. سوائل اسٹرکچر امپورٹنٹ ٹو فارمر کیونکہ سوائل اسٹرکچر امپورٹنٹ اس لیے فارمر کے لیے کیونکہ سوائل میں جو ہولڈنگ کیپیسٹی ہوتی ہے جو اس کی پوروسٹی جو واٹر موومنٹ ہوتی ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے. پھر وہ فارمر دیکھتے ہیں کہ کون سی سوائل جو ہے نا زیادہ سوائل جو ہے وہ زیادہ فرٹائل ہے وہاں پہ وہ پھر ہارویسٹ وغیرہ کرتے ہیں. ابزاربٹیو ایز کمپیئر ٹو دا سینڈ اینڈ سلٹ پارٹیکل تو وہ اس لیے ابزاربٹیو ہے کیونکہ اس میں جو ہے نا اسٹکی ہوتے ہیں مالیکیول آپس میں جو ہے نا ایزیلی اٹیچ ہوتے ہیں. نیکسٹ دی سوائل اروین اینڈ اٹس امپیکٹ آن انوائرمنٹ. تو سوائل اروین بیسکلی ہوتا ہے کہ جو جس کو ہم زمینی کٹو کہتے ہیں اردو میں کہ زمین کا جو اوپر والا پارٹ ہوتا ہے نا وہ کسی پانی یا پھر جو ہے نا تو ایڈوانس کنڈیشن کی وجہ سے جو ہے زیادہ خشکی یا زیادہ پانی ہونے کی وجہ سے وہ بہہ جاتا ہے شفٹ ہو جاتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ. اس کو کہتے ہیں سوائل اروین. ڈی اٹیچمنٹ آف موومنٹ آف سوائل راک بائی واٹر ونڈ آئس اور گریوٹی از نون ایز سوائل اروین. کے ڈی اٹیچ جو موومنٹ ہوتی ہے جو سوائل کی زمین کے جو اوپر والے ٹکڑے کی ہوتی ہے. سوائل اروین جو ہوتے ہیں نا وہ ریموو کرتا ہے اپر فرٹائل لیئر اور ڈیمیج کرتا ہے جو کوالٹی ہوتی ہے ریچنس آف دا سوائل کی. تو نو سوائل فینومینا از مور کوئی بھی سوائل کا اتنا زمین کو کوئی بھی فینومینا اتنا افیکٹ نہیں کرتا جتنا اوریجن کرتا ہے کیونکہ اوریجن میں یہ ہوتا ہے کہ نیوٹرنس وغیرہ جو ہوتے ہیں جو پلانٹ کے لیے نیسسری ہوتے ہیں وہ الٹیمیٹلی جو ہوتے ہیں نا وہ چلے جاتے ہیں. اس کی مدد سے کیا ہوتا ہے کہ فردر مور جو سوائل ہوتی ہے وہ ریموو فائنڈ اٹس وے انٹو اسٹریم. تو وہ پھر جو سوائل کا اوپر والا پارٹ ہوتا ہے وہ پھر دریا وغیرہ میں بہ جاتا ہے. کلائمیٹس ونڈ جو ہے نا ایز ویل ایز واٹر کین ریموو سوائل. تو ونڈ بھی ریموو کرتی ہے اور واٹر بھی. واٹر ول بھی کنسیڈر فرسٹ. تو پانی جو ہے نا وہ سب سے زیادہ سوائل کو سوائل اروین کا ریزن بنتا ہے. پریسپیٹیشن جتنی زیادہ ہوتی ہے زمین کے اوپر گرتی ہے یعنی بارش وغیرہ وہ پھر کیا ہوتا ہے کہ جو زمین کے پارٹیکلز ہوتے ہیں دو فیٹس ہو سکتی ہیں یا تو وہ پینٹریٹ کر دے سوائل میں یا پھر وہ سوائل کے جو اسٹرکچر ہوتا ہے جو سوائل کا اوپر والا پورشن ہوتا ہے اس کو وہ رن آف کر دیتا ہے اس کو فلو اوور کر دیتا ہے. تو جتنا واٹر ارتھ میں پینٹریٹ کرتا ہے اتنا پرپورشن جو ہے نا ویسٹڈ ایز رن آف واٹر ڈیپینڈ آن نمبر آف فیکٹرز کے کچھ فیکٹرز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اب اس میں پریسپیٹیشن ہے سوائل کا ٹیکسچر کیسا ہے یعنی پھر ٹوپوگرافی اور موسٹ امپورٹنٹ ویجیٹیشن کور. ٹوپوگرافی کی اگر اس طرح کی سوائل ہے تو آپ یہاں پہ اگر پانی پڑتا رہتا تو یہ والا پارٹ جو ہے نا آہستہ آہستہ جو ہے وہ ویدر آؤٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو پرائمری جو پرنسپل ہے سوائل واٹر مینجمنٹ کی وہ یہ ہے کہ انکریج کیجیے وہ واٹر موومنٹ کو ردر آف دا سوائل. پھر جو ہے نا واٹر کو الاٹ کیا جاتا کہ پینٹریٹ کرے لیکن وہاں پہ ریزرویر بھی ہونا چاہیے یعنی تاکہ جو ہے نا پلانٹ ایزیلی پانی کو اپ ٹیک کر سکیں. پھر رن آف لیول جو ہے نا وہ ویری گریٹلی فرام ریجن ٹو ریجن اینڈ سوائل ٹو سوائل. کہ کسی ایک زمین میں جو ہے نا جو رن آف واٹر لیول ہوتا ہے واٹر کا وہ کم ہوتا ہے کسی میں زیادہ ہوتا ہے. کچھ کیسز پہ جو ہیومڈ ریجن ہوتے ہیں وہاں پہ لاسز ایز ہائی ایز 50 to 60% اینول پرسپیٹیشن اکر ہوتی ہے. وہاں پہ جو ہے نا رن آف بھی زیادہ ہوتی ہے کیونکہ جتنا زیادہ بارش برسے گی وہ زمین کو جو ہے نا افیکٹ کرتی ہے.
ایکسریٹڈ اروین کچھ چیزیں جو ہے نا اروین کو ایکسریٹ کرتی ہیں، جس میں واٹر ہے. واٹر اروین جو ہوتی ہے وہ موسٹ جیولوجیکل پروسیس ہے، جس میں جو ہے نا وہ لیولنگ آف ماؤنٹینز اینڈ دا ڈیولپمنٹ آف پلین پلیٹوز ویلیز وغیرہ ڈیٹا بنتے ہیں. اب اس میں مزید بات کریں تو ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ سیڈیمنٹری راکس وغیرہ کیسے بنتے ہیں. تو یہی ہے کہ جو سوائل کے پارٹیکلز وغیرہ ہوتے ہیں وہی جمع ہوتے رہتے ہیں، وہ روٹ ہو کے ایک جگہ، تو وہ پھر لیئر بن کے سیڈیمنٹری راکس بنا دیتے ہیں. ریون ٹیک پلیس دو سٹیپ میں ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے لوزنگ اور ڈیٹیچمنٹ آف سوائل پارٹیکل، اور دوسرا ہوتا ہے ٹرانسپورٹیشن آف سوائل ود رننگ واٹر. تو پہلے میں یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں گے آپ کہیں پہ زمین ہے، وہاں پہ آہستہ آہستہ پانی پینٹریٹ ہوتا ہے، یا پھر جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ وہ زمین ایک دوسرے سے ڈیٹیچ ہوتی رہتی ہے، الگ ہوتی رہتی ہے، وہاں پہ دراریں کریکس وغیرہ پڑتے رہتے ہیں، ڈرفٹس پڑتی ہیں. پھر تھوڑے ٹائم بعد آپ دیکھیں گے کہ وہ جو سوائل کا ٹکڑا ہوتا ہے وہ کٹ جاتا ہے، وہ وہاں سے الگ ہو جاتا ہے اور ٹوٹ جاتا ہے. یہ جیسے نیچے اس نے دکھی ہوئی ہیں. تو یہ دو اس نے بتایا کہ پہلے میں جو ہے نا جو سمپلی لوز ہوں گی، ریلز بنے گی درمیان میں، اور پھر بعد میں جا کے جو ہے نا وہ ٹرانسپورٹ ہو جائے گی وہاں سے کہیں سی اور جگہ، وہ ہو سکتا ہے دریا میں بہ جائے، سمندر میں بہ جائے. ٹائپس ہے واٹر یونین، ٹائپس ہیں واٹر یونین جو ہے نا ان کو جنرلی ریکگنائز کیا جاتا ہے شیٹ، ریل اینڈ گلی. اب شیٹ جو ہوتی ہے نا وہ سمپلی یہ دیکھیں اس میں کہ پانی پڑا شیٹ یونین میں، سوائل جو ہوتی ہے وہ تھوڑی مور لیس جو ہے نا وہ یونیفارملی فرام ایوری پارٹ آف دا سلوپ، کہ ہر پارٹ سے وہ تھوڑی تھوڑی جو ہے نا وہ ریموو ہو جاتے ہیں. یہ دیکھیں اوپر اس نے لائن لکھائی ہوئی ہے، لیکن کیا ہوا کہ نیچے چلی گئی، اب تو آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ ریموو ہو رہی ہے. However, sheet erosion is often accompanied by tiny channels. تو اس کے بعد جو ہوتا ہے نا اس میں کچھ ٹائنی چینلز بن جاتی ہیں، یہ جیسے نیٹ ورک بن گیا نیچے والے فگر میں، اس کو کہتے ہیں ریلز. یہ irregularly ڈسپرس ہوتی ہیں، ان میں کوئی جو ہے نا پراپر ڈسپلن نہیں ہوتا، irregular ہوتی ہیں. Reels can be eliminated by tillage, but the damage is already done. The soil is lost. اب ریل جو ہوتی ہے وہ آپ ٹیلیج سے ایلیمنیٹ کر سکتے ہو، اس کو بھر سکتے ہو، لیکن پھر بھی جو ہے تب تک سوائل جو ہوتی ہے وہ کافی حد تک جا چکی ہوتی ہے. یہی جو ریلز ہوتی ہیں ان میں مزید جو واٹر کا والیوم ہوتا ہے وہ انکریز ہوتا ہے. انکریز ہونے کے بعد جو ہے نا لارجر جو چینلز اور گلیز بن جاتی ہیں، جن کو ہم گلی کہتے ہیں. یہ جیسے تو یہ پھر ایک سیریس پرابلم بن جاتی ہے، اس میں سے ایزیلی پانی پاس ہوتا ہے اور واٹر جو ہے نا وہ زیادہ زیادہ ہونے کی وجہ سے نیوٹرنٹ وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ سوائل کا زیادہ سے زیادہ جو سرفیس ایریا ہوتا ہے وہ پانی کو شو ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ روٹ ہوتی ہے زیادہ زیادہ. ونڈ ایروژن جو ہے، ونڈ ایروژن جو آندھی یا ہوا کی وجہ سے جو ایروژن ہوتی ہے، یہ بھی پوری دنیا میں پرابلم ہے. ونڈ ایروژن والا یہ ورس ہے ایرڈ اینڈ سیمی ایرڈ ریجن میں، یعنی وہاں پہ جہاں پہ اتنی زیادہ جو ہے نا وہ بارشیں نہیں ہوتی، جو خشک علاقے ہیں وہاں پہ. اس کو مزید جو ہے نا انڈسکرمنیٹ لینڈ یوز، اگر آپ انڈسکرمنیٹ لینڈ یوز کرتے ہو یعنی فرق رکھتے ہو، پھر ڈیفرسٹریشن ہے، کنسٹرکشن وغیرہ، اوور گریزنگ، اربنائزیشن، یہ ساری چیزیں نا ونڈ ایروژن میں ہیلپ کرتی ہیں. ریٹ آف ونڈ ایروژن جو ہے ڈیپینڈ کرتا ہے پریسپیٹیشن کے کس جگہ پہ، ٹمپریچر اور ونڈ سپیڈ پہ، اور وہاں پہ سوائل اور راک ٹائپ کیا ہے. تو فیکٹر جو ویل بینگ آف نیچرل ویجیٹیشن ہے، لیونگ آرگنزم ایز ویل ایز ہیومن، تو یہ ساری چیزیں پھر افیکٹ کرتی ہیں. جیولوجیکل فیکٹرز ہیں. ایکو سسٹم جہاں پہ ہائی انٹینسٹی ونڈ ہوتی ہے وہاں پہ سبجیکٹ کہتے ہیں مور ایروژن. جتنی ظاہر سی بات ہے زیادہ آندھی ہوگی یا ہوا ہوگی، وہ اتنے زیادہ جو سوائل کے پارٹیکلز ہیں ان کو دیکھتے ہیں آپ کے کسی جگہ پہ جو سینڈی سوائل ہوتی ہے فار ایگزامپل، وہاں پہ کتنا زیادہ جو ہے نا وہ اسٹارم وغیرہ ہوتا ہے، کتنی دھول اٹھتی ہے جب وہ، تو یہی بیسیکلی ریزن ہوتا ہے. تو پھر پاکستان میں اگر اوریجن کی بات کریں تو پاکستان میں اباؤٹ جو ہے نا وہ 13.05 ملین ایکڑ جو زمین ہے، ایریا ہے، وہ افیکٹ کیا ہوا ہے واٹر ایروژن نے، اور جو 16.17 ملین ایکڑ ہے وہ افیکٹ کر رہا ہے واٹر ایروژن. سائل جو ہے نا وہ ایروژن ٹیک پلیس ہو رہی ہے، یہ ہوگا ونڈ سی، واٹر ہو گیا. تو سائل ایروژن جو ہے نا وہ الارمنگ ریٹ تک پاکستان میں جو ہے نا انکریز ہو رہی ہے، کیونکہ ڈیفرسٹریشن زیادہ ہو رہی ہے. پٹھار ٹریک میں سراؤنڈنگ ایریا میں جو ہے نا وہ بہت زیادہ ایکسٹینسولی کلٹیویشن کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے وہاں سے پلانٹس وغیرہ کاٹے جا رہے ہیں. پھر جو ہے نا وہ آگے بتایا جا رہا ہے کہ جی ریکارڈڈ ریٹ آف ایروژن از ایسٹیمیٹڈ ٹو بی 150 to 165 ٹنس ایکر پر ایئر، یعنی اتنی ہو رہی ہے بہت زیادہ. تو انڈس ریور میں یہ جو ہے نا کیریڈ دا ففتھ لارجسٹ لینڈ آف دا لوڈ آف دا سیڈیمنٹ ان دا ورلڈ اکارڈنگ ٹو دا سیم ایسٹیمیٹ. دا انڈس از ایڈنگ 50 5 لاکھ ٹن جو سیڈیمنٹس ہے وہ تربیلا ریزرور کے ایوری ڈے ریڈیوس کر رہا ہے. لائف آف ڈیم بائی دا 22 اینڈ دا کیپیسٹی آف دا ریزرور بائی 16%. تو یہ پاکستان میں واٹر کی وجہ سے بہت زیادہ واٹر ایروژن ہو رہی ہے. یہاں پہ اس نے دکھایا ہوا کہ کتنی جگہ شیٹ ہے، ریل ہے اور ایروژن ہے.
पंजाब में 61%, एस एन डब्ल्यू एफ पी में 156 और एन ए में 110। पाकिस्तान में टोटल जो है ना 328 है। इसी तरह मॉडरेट शीट और ये सारी चीज़ें टेबल की मदद से उसने दिखाई हुई है। इसमें क्वेश्चन जो है वो सॉइल रूइन है क्या, कि जो टॉप लेयर होती है सॉइल की वो जो रिमूव होती है या ट्रांसपोर्ट होती है वन प्लेस टू अनदर, इसको सॉइल रूइन कहते हैं। मेजर टाइप ऑफ वाटर रूइन कौन सी है, शीट है, रिफ्ट है और वैली गलीज है। फिर हाउ कैन ओरियन बी कंट्रोल, तो ओरियन आपको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट ग्रो करके, फिर जो है ना जहाँ पे ज़मीन जो हो वहाँ पे स्लोपी हो, वहाँ पे आप आगे जो है ना जिसको हम कहते हैं सपोर्ट वगैरह डाल के, या फिर जिसको हम बांध बंद वगैरह बना के उसको सपोर्ट डाल के, फिर रोड्स के किनारे पे जो है ना वो प्रॉपर फुटपाथ या फिर इस तरह की चीज़ें बननी चाहिए ताकि सॉइल अरूड ना हो। तो दैट्स ऑल इन दिस लेक्चर। हम नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह यूनिट नंबर 5। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।